बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा और मैं हूं हुमा अरसलान। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और इस खुशगवार सुबह को एंजॉय कर रहे होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, खुशगवार और मज़ेदार बनाने के लिए हमेशा की तरह हम आपके साथ मौजूद हैं और जी कुछ डिफरेंट से टॉपिक्स लेकर आए हैं जिन पर बात करना, जिनकी अहमियत को उजागर करना और जिनके हवाले से कुछ सीखना और समझना हम सब के लिए ज़रूरी हो। मौजूदा सूरत हाल की बात करने जा रहे हैं आज भी हम और मौजूदा दौर की ही बात करेंगे जिसमें बहुत सारे हम देखते हैं कि चैलेंजेस हमें नज़र आते हैं। आए दिन हमें किसी नए चैलेंज का सामना करना पड़ता है, चाहे हम स्टूडेंट हैं, चाहे हम वर्किंग हैं या हम ज़िंदगी के किसी ऐसे प्रोफेशन से मुंसलिक हैं। हमारे साथ जो चल रहा है, जो इर्द गिर्द की सिचुएशन है जिसमें हमें अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाना है और अच्छे से पूरा करना है। कैसे कर सकते हैं, इस पर आज के प्रोग्राम में भी हम बात करेंगे। और हमारा जो आज का पहला टॉपिक है वो है दौरे हाजिर में तलबा को दरपेश जो चैलेंजेस हैं, जो तालीम और तरबियत में हम देखते हैं कि आए दिन हमें नए से नया चैलेंज नज़र आ रहा होता है जिसको हमने समझना होता है, जिसके लिए अंडरस्टैंडिंग हमें डेवलप करनी होती है और उसके साथ साथ उसको समझाना भी होता है। हम समझते हैं तो ही दूसरों को समझा सकते हैं, दूसरों को गाइड कर सकते हैं, दूसरों के लिए सॉल्यूशंस प्रोवाइड कर सकते हैं। तो जी आज के प्रोग्राम में हम बात करने जा रहे हैं कि मौजूदा सूरत हाल और मौजूदा दौर में तलबा किन चैलेंजेस से गुजर रहे हैं, तालीम और तरबियत को क्या दरपेश हैं चैलेंजेस और इनके सॉल्यूशंस क्या हैं। तो आपसे भी कहेंगे कि इस टॉपिक से रिलेटेड आप हमारे साथ कुछ शेयर करना चाहें, कुछ पूछना चाहें तो लाइव कॉल्स के ज़रिए आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जबकि आज का जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो है किताबों से दूरी की क्या वजह है, क्यों हम किताबों से दूर होते चले जा रहे हैं। एक वक्त था जब सबको ये कहा जाता था कि किताब हमारा बेहतरीन साथी है और हमारा बेहतरीन दोस्त है, तो आज हमने अपने इस दोस्त से क्यों दूरी इख्तियार की है, इसकी क्या वजूहात हैं और इसको हम किस तरह से रिवाइव कर सकते हैं। हम किताबों से दूर हैं तो उसके नुकसानात क्या हैं, ये हमारे तालीमी उमूर पर किस तरह से असरअंदाज हो रही है, इसको भी हम ज़रूर हाईलाइट करेंगे और साथ साथ हमेशा की तरह सॉल्यूशंस और सजेशंस पर भी बात करेंगे। जो मेहमान मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं उनका तारुफ भी होगा, उनके हवाले से बातचीत भी होगी और उनसे जानेंगे कि जो मौजूदा दौर में हम चैलेंजेस देख रहे हैं, जो तालीम और तरबियत को दरपेश हैं, इनकी वजूहात क्या हैं, इनके सबसे पहले कॉजेज़ और रीज़न्स हम जानेंगे। एंड देन फिर हम जाएंगे कि सॉल्यूशंस क्या हैं, किस तरह से हम इसमें बेहतरी ला सकते हैं। क्योंकि अगर हम कोशिश करेंगे, अगर हम जुस्तजू रखेंगे तो यकीनन हम अच्छे सॉल्यूशंस भी प्रोवाइड कर सकते हैं। हमारे साथ जो मेहमान मौजूद है जल्दी से उनका तारुफ कराते हैं, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले जी स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन करें रिजवानुल हक साहब, करियर काउंसलर हैं। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू वेरी मच। क्या हाल है रिजवान, खैरियत से हैं? परफेक्टली ऑलराइट। रिजवान साहब के साथ आज के जो दूसरे मेहमान हैं आप सब उनको जानते हैं, हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में आते रहते हैं, माहिर तालीम हैं जाफ़र एहसान साहब। क्या हाल है जाफ़र, खैरियत से हैं? जी थैंक यू वेरी मच। वेलकम करते हैं आपको भी। और आज की तीसरी मेहमान का भी तारुफ कराएंगे, उनको भी वेलकम करेंगे। माहिर तालीम है फरीबा अहमद हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम फरीबा। अस्सलाम वालेकुम हुमा, कैसी हैं? वालेकुम अस्सलाम, आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ, आप ठीक हैं? थैंक यू सो मच। चलें जी स्टार्ट करते हैं। हमने जो है वो आगाज़ करने दौरे हाजिर में जो दरपेश चैलेंजेस हैं तालीम और तरबियत को, वो क्या है। रिजवान, किस तरह देखते हैं, क्या चैलेंजेस आपकी नज़र से गुजर रहे हैं और फिर उनके रीज़न्स क्या हैं? देखिए मुझे ये लगता है कि एक डिसकनेक्ट भी है बिटवीन द एजुकेशन सेक्टर एंड बिटवीन द इंडस्ट्री। मैं दोनों की बात इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं दोनों का एक्सपीरियंस है, ठीक है। और दूसरा ये कि चूँकि लाइफ जो है बड़ी तेज़ी के साथ इवॉल्व हो रही है, चेंज इज़ इनएविटेबल और वो चेंज की जो स्पीड है वो बहुत एक्सेलरेट हो चुकी है, जिसकी वजह से अगर आज एक स्टूडेंट जो है वो अगर बैचलर डिग्री में एडमिशन ले रहा है तो बाय द टाइम ही रीचेज हिज 4th ईयर उसके जो पहले 2 साल हैं वो इररिलेवेंट हो चुके होते हैं क्योंकि चीज़ें बडल चुकी होती हैं। सो वहाँ से, और जब स्पेशली स्टूडेंट जो है वो फिर बाहर इंडस्ट्री में आता है, बहुत सारे लोगों के इंटरव्यूज़ करते हैं स्टूडेंट्स के, तो दे डोंट हैव द स्किल सेट विच इज़ रिक्वायर्ड बाय द इंडस्ट्री। तो हमें इसकी अगर हम कॉजेज़ की तरफ जाना शुरू करें तो मुझे लगता है कि जो एक तो डिस्कनेक्ट एक उसकी रीज़न है, दूसरा ये है कि जो गवर्नमेंट है वो अपना रोल उस तरह से प्ले नहीं कर पा रही। गवर्नमेंट सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो उस तरह से नहीं वो रोल ले सकें। आजकल जिसको देखें वो बात क्या करता है कि जी मुझे लम्स में स्टडी करनी है, मुझे बैरिया यूनिवर्सिटी में स्टडी करनी है, ठीक है। दे आर टॉकिंग अबाउट प्राइवेट सेक्टर यूनिवर्सिटीज़ बिकॉज द लेवल ऑफ एजुकेशन ओवर देयर इज़ मच मे बी बेटर दैन दी अदर गवर्नमेंट सेक्टर यूनिवर्सिटीज़। लेकिन अफोर्डेबिलिटी जो है वो फिर एक ये भी एक जो एरिया है स्टूडेंट के लिए फिर ये चैलेंज आना शुरू हो जाता है बिकॉज ही इज़ स्टडिंग समवेयर एल्स, ही वांट्स टू स्टडी समवेयर एल्स, ठीक है। तो ये भी एक प्रॉब्लम, ये कन्फ्यूजन भी उसके साथ साथ चल रही है।
ابھی آج کل چونکہ کووڈ کی وجہ سے جو ہے وہ کافی جو آن لائن ایجوکیشن آ گئی ہے، تو آن لائن آج کل آپ کو پتہ ہے اسٹرائکس ہو رہی ہیں کہ جی آن لائن، امیجن کہ اسٹوڈنٹس یہ کہہ رہے ہیں کہ پروکٹرڈ ایگزام نہ ہو، آپ آن لائن ایگزام. اچھا، یہ اسٹرائکس کا مسئلہ تو بہت پرانا ہے، کبھی ٹیچرز جو ہیں وہ پروٹیسٹ کرتے دکھائی دے رہے ہوتے ہیں، کبھی اسٹوڈنٹس. اس کی کیا ریزن ہے یہ ہم جعفر صاحب سے جانیں گے. ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں صبا کاظمی اسلام آباد سے، دیکھتے ہیں وہ کیا شیئر کرنا چاہیں گے. السلام علیکم صبا. السلام علیکم جی، میں آپ کی ریگولر کالر ہوں. وعلیکم السلام. ہاں، میں یہ جو ہے مہمان بیٹھے ان سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ ابھی دیکھیں نا، ابھی چیلنج بچوں کے لیے صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے تعلیم حاصل کرنی ہے. اگر میں اپنے بچوں کو دیکھوں یا ابھی جو دور جا رہا ہے اس کو دیکھوں تو بچے جاتے ہیں انجوائے کرنے نا، یعنی دکھاوا کرنے، یہ چیز دی، یہ کی، وہ کی، تو تربیت تو دور دور تک نظر نہیں آتی. بہت دکھ اور افسوس کے بعد نا تربیت تو کہیں نظر نہیں آتی. باقی تعلیم ہے تو بچوں نے تعلیم بھی وہ اسی طرح نہیں لے رہے. یعنی ایک ہوتا ہے کہ بھائی چلو سی ایس ہو کے لے لیں، ہم کچھ سیکھ لیں، کیونکہ بچے ٹیچروں کی باتیں آ کے بتاتے کہ ٹیچر نے یہ کیا. یعنی ایک ہوتا ہے نا کہ بھائی چلو ماں نے کوئی بات سکھا دی، میرے بچوں کو میں یہ کہوں گی کہ بچے ٹیچر کی بات زیادہ مانتے ہیں. تو دکھاوا بہت زیادہ ہے. تو تربیت میرے خیال میں دکھاوا اگر آ جاتا ہے تو پھر تربیت کیسے ہوگی؟ ٹھیک ہے صبا، اس کے حوالے سے ہم ضرور جانیں گے کہ ہمارے مہمان کیا کہیں گے. بہت شکریہ کال کرنے کا. جعفر صاحب، یہ سوال جو صبا نے ریز کیا ہے اس کے اوپر ضرور آئیں گے، لیکن وہ جو پروٹیسٹ کی بات ہوئی تھی کہ کبھی ٹیچرز کو ہم دیکھتے ہیں وہ اسٹرائک پہ ہیں، کبھی اسٹوڈنٹس پروٹیسٹ کر رہے ہوتے ہیں، یہ بھی ایک چیلنج ہے دور حاضر کا. اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ جی، میں رضوان صاحب کی پہلے بات کو آگے بڑھاتے ہوئے بالکل جو انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیا کہ انڈسٹری اور ایجوکیشن سیکٹر کے اندر ایک بہت بڑا ڈسکنیکٹ ہے، ایک گیپ ہے. اور دوسری بات جو انہوں نے کہی کہ جو ایولیوشن ہے ہمارا ٹیکنالوجی کا اور جو جس طریقے سے ہم ریپڈلی چیزیں ایوالو کر رہی ہیں وہ اتنا تیز ہو رہا ہے کہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ پیچھے رہ جاتا ہے. بائی دا ٹائم وہ گریجویٹ کرتا ہے تو اس کے جو اسکلز ہیں یا جو چیزیں اس نے پڑھی ہوتی ہیں اس کو فیل ہوتا ہے کہ وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئی. اب ضرورت کس بات کی ہے؟ ضرورت اس بات کی ہے جی کہ ہم اسٹوڈنٹس کو یہ چیز سکھائیں کہ وہ نئے سکلز اڈاپٹ کس طرح سے جلدی کر سکتے ہیں. یعنی کہ دیئر ایبلٹی ٹو لرن شوڈ بی انہینسڈ. ٹھیک ہے، رادر دین ان کو یہ بتائیں کہ جی یہ چیپٹر آپ نے پڑھ لینا ہے یا یاد کر لینا ہے تو یہ آپ کا ایگزام کلیئر ہو جائے گا. دیٹس ناٹ انف ان دس کرنٹ سچویشن. ٹھیک ہے، تو ہمیں اسٹوڈنٹس کو اس چیز کے اندر انیبل کرنا ہے. جہاں تک پروٹیسٹ کی بات آ گئی، وہ ایک آئی تھنک چیز اس طرح کی ہے کہ جس کو ہمیں ڈسکریج کرنا چاہیے، کیونکہ وداؤٹ اینی ریزن ہم جو ہے نا بہت سارے لوگوں کا بہت قیمتی وقت جو ہے ضائع کر رہے ہوتے ہیں. پبلک سیکٹر یونیورسٹیز کے اندر اکثر و بیشتر جو ہے یہ اسٹرائکس کا جو معاملہ ہے، کبھی اسٹوڈنٹس ہیں کبھی ٹیچرز ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ جو آپ کی اوور آل اسٹوڈنٹس کی جو سوسائٹی ہے ان کا ٹائم، بڑا قیمتی ٹائم جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہوتا ہے. جہاں پہ ان کی ڈگری 4 سال میں کمپلیٹ ہونی ہوتی ہے وہ 4, 4.5, 5 سال میں جا کے کمپلیٹ ہو رہی ہوتی ہے. تو آج کل کے زمانے کے اندر ٹائم بہت امپورٹنٹ ہے اور اس کو ان پروٹیسٹ کی نظر ہرگز نہیں ہونا چاہیے. ایک جو بات میں اس میں تھوڑا سا ڈس ایگری کروں گا رضوان صاحب سے کہ ہم بڑا کنوینئنٹلی ہمارا یہ جو ہے نا ایک ایٹیچیوڈ ہوتا ہے یا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ ہم سارا کا سارا بلیم جو ہے نا گورنمنٹ پر ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے، آئی تھنک دیٹس سم تھنگ جو کہ نا آؤٹ ڈیٹ ہو گئی ہے. ہمیں دیکھنا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، ایز اے اسٹوڈنٹ دیکھیں ہم آج کل ایک ایسے انوائرمنٹ میں رہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس اتنی انفارمیشن ہے، اتنی نالج ہے کہ اگر کوئی بھی بندہ خالی یہ رسپانسبلٹی لے لے کہ جی میں نے اپنے آپ کو کوئی قابل بنانا ہے یا اپنے آپ کو میں نے امپروو کرنا ہے، تو اس کے میئرز اور مینز جو ہے نا بے شمار ہیں، جس کے اوپر آئی تھنک ہم آگے چل کے پروگرام میں ڈسکس کریں گے. لیکن سیلف ریئلائزیشن اور اپنی جو اکاؤنٹیبلٹی ہے وہ فور موسٹ ہے آئی تھنک ان ٹوڈیز ورلڈ، جہاں پہ اسٹوڈنٹ کو بھی یہ رسپانسبلٹی لینے کی ضرورت ہے اور باقی سب شہریوں کو بھی اپنے لیول پہ. بالکل، یہ رسپانسبلٹی کیسے لے سکتے ہیں اپنے تینوں مہمانوں سے جانیں گے. فریبہ، جو ڈسکشن چل رہی ہے جس پر رضوان صاحب نے بھی بات کی، جعفر نے بھی بات کی، میں چاہ رہی ہوں کہ تھوڑا سا ہم اس کو ہی کنٹینیو کریں کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ان اویئر ہیں پریکٹیکل لائف کے ڈیمانڈز اور ریکوائرمنٹ سے. یہ چیلنج کیا ہے اور اس کو کس طرح سے جو ہے وہ ہم بہتر بنا سکتے ہیں، اس میں امپروومنٹ کیسے لائی جا سکتی ہے؟ سب سے پہلے تھینک یو سو مچ ہما. ہم نارملی ایجوکیشنل ٹاپکس ہمارے ہوتے ہیں اسٹوڈنٹس ریلیونٹ سارا کچھ، جیسے دونوں مہمانوں نے اسی ٹاپک کو وہ کیا، تو میں بھی جیسے آپ کا فرسٹ کویشچن تھا کہ موجودہ دور میں طلبہ کو درپیش چیلنجز. اب یہ جو چیلنجز ہے یہ بیسیکلی 2 سائیڈڈ ہیں. صحیح، ٹھیک ہے، یہ کہیں نہ کہیں استاد کے اس میں بھی آ رہی ہے اور اسٹوڈنٹ کے اس میں بھی آ رہی ہے، تو یہ دونوں کے زمرے میں آ رہی ہے. اور ابھی جو چیلنجز ہیں وہ سم ہاؤ وی آل فیسنگ. اور پھر دوسری بات یہ کہنا کہ چیلنجز، ہمارے چیلنجز ایز اسٹوڈنٹ ایز ٹیچر پہلے اتنے زیادہ انویل ہوئے ہی نہیں تھے، آن دا سرفیس نہیں ہوئے تھے. پیرنٹس ور آل ہیپی، ہم اپنے بچوں کو اچھے اسکول میں بھیج رہے ہیں، گورنمنٹ اسکول میں بھیج رہے ہیں، پرائیویٹ میں بھیج رہے ہیں، مدرسہ میں، دے ور آل فائن. یہ جو
प्री एंड ये जो वाइल कोविड चल जो रहा है ना, इस फेज ने सारी चीज़ों को ना एक्सपोज कर दिया बुरे तरीके से। हमारी यूनिवर्सिटीज़ या हमारे स्कूल और कॉलेजेस में टीचिंग का क्या मेयार है, और फिर अगर टीचिंग का मेयार क्लासरूम तक अच्छा था, टॉक एंड चॉक मेथड तो अच्छा था, जब हम ऑनलाइन पे आए तो हम कितने सक्सेसफुल हुए। बिल्कुल। और सबसे बड़ी हमने बात तो कभी बच्चों को डिस्टेंट लर्निंग सिखाई नहीं। एग्जैक्टली हमने कभी टेक्नोलॉजी की तरफ, टेक्नोलॉजी हम तो कहते हैं ना कि 21वीं सदी तो है ही टेक्नोलॉजी का दौर है, तो हमने उस टेक्नोलॉजी को सिर्फ और सिर्फ मोबाइल के उस यूज तक कन्फाइन कर दिया, एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए रख दिया। एग्जैक्टली वीडियोस देखे, यूट्यूब वीडियोस देखे, ही वुड हैव फन। हमने उसको एजुकेशनल पर्पस के लिए कितना ट्रांसफॉर्म कर दिया है। और फिर जैसे सर ने बात की गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, सॉरी जैसे बहुत टॉप नॉच यूनिवर्सिटीज़ की सर ने बात की कि वहाँ के लिए बच्चे दे ट्राई टू गो। अब यहाँ पे जैसे एक मदर की कॉल आई थी कि बच्चा जो है ना वो एंजॉय करने के लिए चाहता है। अब ये एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसको सोच, दिस इज़ अ वेरी थॉट प्रोवोकिंग कॉन्सेप्ट कि पेरेंट ये क्यों सोचता है कि मेरा बच्चा यूनिवर्सिटी जो है एंजॉय करने के लिए जाता है, तो फिर क्या यही रीज़न है कि आज का बच्चा यूनिवर्सिटी के गेट के बाहर बैठ के यूनिवर्सिटी के गेट को मार रहा है और अपने मुंह को कवर करके टीचर्स को डिफरेंट नेम्स दे रहा है? तो फिर क्या आपकी तालीम ये सिखा रही है? और फिर वो जो चैलेंजेस की आप बात करें, क्या हमने उन चैलेंजेस को एड्रेस किया है कि अगर गॉड फॉरबिड हालात इससे ज़्यादा बुरे हो जाते हैं, यू नेवर नो, कोविड वुड टेक अ ड्रास्टिक टर्न, क्या हम उसके लिए रेडी हैं? क्या हम उसको एड्रेस कर रहे हैं? या अभी भी, आई एम सो सॉरी, मुझे अभी भी कहीं ना कहीं ऐसा लगता है एज एन एजुकेशनिस्ट, बिकॉज आई हैव वर्क, मैंने प्राइवेट हर सेक्टर, मतलब कॉर्पोरेट सेक्टर, यूनिवर्सिटी, हर जगह काम किया, मैंने ये देखा है कि हमारे डिसीजंस बहुत अब्रप्ट होते हैं। आई एम सो सॉरी, हमारी जो HEC है या हमारी जो यूनिवर्सिटीज़ है, मुझे लगता है कि इनकी पॉलिसीज डिवाइस नहीं होती पहले। आपने अगर ऑनलाइन या वो फोर्स ही नहीं करना चाहते या कर नहीं रहे होते कि आगे हमने किस तरह से लोगों को गाइड करना। कहीं ना कहीं मुझे कहीं ऐसा लगता है कि वो जो एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है या एक जो ट्रांसफर ऑफ इंफॉर्मेशन है वो भी इतना क्लियर नहीं है। स्टूडेंट्स का रिएक्शन या टीचर्स का रिएक्शन, तो मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं वी आर नॉट रेडी विद द सिचुएशंस, नॉट एज द टीचर, नॉट एज यू नो इंस्टीट्यूशंस, नॉट एज स्टूडेंट्स। हमारे स्टूडेंट्स भी रेडी नहीं है। और फिर वो जो एक प्रोटेस्ट आ रहा है, इसका ये मतलब है कि जब स्टूडेंट्स इस तरह से रिएक्ट करते हैं, इसका ये मतलब है कि I'm so sorry, as educationists, as an organization, we couldn't address the issues that we should have talked about. हमें अपने स्टूडेंट्स के साथ काउंसलिंग करनी चाहिए थी। जब मेरे स्टूडेंट्स, आई एम टीचिंग विद सर्टन यूनिवर्सिटीज, जब मेरे स्टूडेंट्स मुझसे उनसे पूछते थे, मैं उनको हमेशा कहती थी कि यू नीड टू बी रेडी फॉर बोथ द सर्कमस्टांसेस। इट कैन टेक एनी टर्न, आपका ऑनलाइन भी हो सकता है, ऑन कैंपस भी हो सकता है, लेकिन द वे वी आर डिस्कसिंग, द वे वी आर टीचिंग यू, आपको पता होना चाहिए कि ये ऑन ऑफ कैंपस भी हो सकता है, ऑन कैंपस भी हो सकता है। हमने किस तरह से प्रिपेयर करना है खुद को और किस तरह से अपेयर होना है एग्जाम में। लेकिन वही बात आती है रिजवान साहब की काउंसलिंग की हर लेवल पे, हर स्टेज पर ज़रूरत है। जहाँ पे फुकदान नज़र आता है वो काउंसलिंग का ही नज़र आता है। जहाँ कोई ऐसी हरकत या ऐसी कोई सिचुएशन आती है कि कहीं ना कहीं मेस हो रहा है, कहीं ना कहीं बच्चे स्टैंड ले रहे हैं या वो अंडरस्टैंड करना ही नहीं चाह रहे, स्टूडेंट्स अलग जो है वो एक धड़े में नज़र आते हैं, टीचर्स अलग नज़र आते हैं, ये जितना भी मेस है, क्या आप समझते हैं कि काउंसलिंग का फुकदान ही इसका वाहिद रीज़न है? अच्छा, इस पे तो मैं बिल्कुल, इस पे भी मैं वो जो कॉलर थी उन पे एक कमेंट, मतलब मैं उसको उसी उनकी बात को आगे लेके जाना चाह रहा हूँ। जी ज़रूर। कि उन्होंने कहा कि जी बच्चा जो है वो तरबियत कहीं नज़र नहीं आती। तो तरबियत में तो देखें घर का रोल सबसे पहले आता है। वो बच्चा जो है वो घर से सीखता है और फिर जाके यूनिवर्सिटी या कॉलेज या स्कूल में सीखता है। अच्छा, जो मैंने गवर्नमेंट को थोड़ा सा इसमें लाने की कोशिश की थी, उसमें सॉरी टू से गवर्नमेंट, देखें मेरे इन माय चाइल्डहुड तो हमारे यहाँ उस वक्त ये होता था कि गवर्नमेंट स्कूल में आपका अगर एडमिशन हो गया, इट मीन्स यू आर अ ब्रिलियंट स्टूडेंट। अगर आप प्राइवेट स्कूल में जा रहे हैं, आप कोई नालायक से स्टूडेंट होंगे क्योंकि आपको गवर्नमेंट स्कूल में एडमिशन ही नहीं मिला, इसलिए आप मेरिट पे नहीं। यस, और मतलब अब उलट हो चुका है। गवर्नमेंट स्कूल में कौन जाता है जो मतलब नहीं अफोर्ड करता, या उस तरह से बाकी सारी जो दौड़ लगी हुई है वो प्राइवेट सेक्टर की तरफ लगी हुई है। बच्चों को देखते हैं अच्छे, मेरे अपने बच्चे जो हैं वो अच्छे स्कूल्स में पढ़ते हैं, बट स्टिल टीचर्स भी रखी हुई हैं, ट्यूशन भी पढ़ते हैं। सो वो जो तरबियत है वो तो घर से भी होनी है। मतलब इसमें रोल सिर्फ स्कूल का नहीं आएगा। तो उसमें वो ये भी एक, और काउंसलिंग जो है मेरा ख्याल है कि ये भी बहुत बड़ा चैलेंज है कि तरबियत करनी किसने है। क्योंकि पेरेंट्स को हम जब देखते हैं तो पेरेंट्स ब्लेम कर रहे होते हैं कि टीचर्स का काम है, टीचर्स करें। टीचर्स को जब देखते हैं, जब उनसे जानने की कोशिश करते हैं, वो कहते हैं ये तो काम ही पेरेंट्स का है। देखिए, इनिशियल ईयर्स में जब बच्चा जो है वो लर्न कर रहा होता है और बहुत क्विकली लर्न कर रहा होता है, उस वक्त उसको जो घर पे माहौल मिलता है, अगर घर पे वाले साहब बैठे ये कह रहे हैं, बाहर बेल हुई है कि बेटा बाहर जाके कह दो मैं नहीं हूँ, व्हाट ही लर्नड एक्चुअली
ہی لرن کہ اچھا جی ایسے بھی بولا جا سکتا ہے. تو گھر سے تو وہ سٹارٹ ہوتی ہے چیز, تربیت تو گھر میں ہونی ہے, اور انیشیل ایئرس میں اسکولنگ تو جو ہے وہ 2, 2.5, 3 سال کے بعد آتی ہے, لیکن اس وقت تک تو بچہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ ہے, اپنے سبلنگس کے ساتھ ہے, اپنے کزنس کے ساتھ ہے, ان سے وہ لرن کر رہا ہے اور اڈاپٹ کر رہا ہے, اور وہیں سے وہ چیز جو ہے وہ پھر آگے چلنا شروع ہو جاتی ہے. سوسائٹی میں تو انفارچونیٹ ہے کہ نیگیٹیوٹی ویسے ہی بہت زیادہ ہے, تو اس وجہ سے یہ بھی ایک ایشو ہے. اور جہاں تک کیریئر کاؤنسلنگ کی بات ہے, وہ تو مجھے لگتا ہے کہ ہر لیول پہ ضرورت ہے. جو جنکچر ہے دیٹ از دی 10th گریڈ, جس کے بعد بچے نے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ ایف ایس سی میں جائے گا, ایف اے میں جائے گا, یا کیا کرے گا. لیکن انفارچونیٹلی ہمارا بچہ سب سے زیادہ وہیں کنفیوژن کا شکار ہوتا ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے رضوان صاحب سے ہی ہم جانیں گے. ہمیں ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں, اسی ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک. ست سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید, اور ہم ڈسکشن کر رہے ہیں دور حاضر میں تعلیم و تربیت کے جو مسائل ہیں وہ کیا ہیں, اور یہ ہمارے اسٹوڈنٹس کے لیے, ہمارے طلباء کے لیے کس طرح سے چیلنجز ثابت ہو رہے ہیں, ان کے سلوشنز کیا ہیں, ان کو بھی ہم ضرور ڈسکس کریں گے. بریک پہ جانے سے پہلے بات ہوئی تھی رضوان سے, اور بڑی انٹرسٹنگ گفتگو ہو رہی تھی کہ ہمارے ہاں میٹرک کے بچے کو یہ نہیں پتا کہ اس نے آگے چل کے کس کورس کو لینا ہے, کس سبجیکٹ جو ہے وہ اس کے لیے کون سا سبجیکٹ, کون سا پروفیشن اس کے لیے بہتر ہے. یہ کنفیوژن جو ہے کریئر کے حوالے سے کہ میرے لیے کون سا پروفیشن سوٹیبل ہے, مجھے کہاں جانا ہے, میرے ریسورسز کیا ہیں, انوائرمنٹ کیا ہے, یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو میرا خیال ہے کہ چیلنجز کے طور پر ہمارے سامنے آ رہی ہیں. رضوان, اس کی بیسک ریزن کیا ہے؟ دیکھیں اصل میں ہم نا انفلوئنسڈ ہیں اپنے پیئرس سے. اچھا پیئرس ہم دیکھتے کہ ہمارے پیرنٹس نے دیکھا کہ ایک بچہ تھا, اس نے وہ ڈاکٹر بنا تو وہ سکسیزفل ہو گیا, انجینئر بنا وہ سکسیزفل ہو گیا. تو ہم نے کیا کیا, ہم نے اپنے بچے کو کہا بھائی ڈاکٹر, آپ بہت سارے ایسے لوگ ملتے ہیں, بچے آتے ہیں ڈاکٹر بن گئے, انجینئر بن گئے, سب کچھ بن, بٹ دے نیور لائکڈ اٹ. تو ہمیں ایک تو یہ کہ وہاں پہ کیریئر کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے, اور وہ کرٹیکل جنکچر کی میں نے اس لیے بات کی کہ 10th گریڈ کے بعد وہ ڈیسائیڈ یہ کرنا ہے کہ میں نے ایف ایس سی کرنی, پری میڈیکل کرنا ہے, پری انجینئرنگ کرنی, یا آرٹس کے سبجیکٹس کی طرف جانا ہے, یا اکاؤنٹس کی طرف جانا ہے, یا کمپیوٹر سائنسز کی طرف جانا ہے. یا ایک اور چیز ہے کہ کر کے دیکھ لیتے ہیں پھر آگے دیکھا جائے گا کہاں جانا ہے. دیٹ از لائک کلنگ یور سیلف. مطلب میرا انٹرسٹ ہی نہیں ہے, میں انجینئر بننا ہی نہیں چاہتا, میرا انٹرسٹ جو ہے وہ اکاؤنٹس کے اندر ہے, اور میں اگر اپنے 2 جو قیمتی سال ہوں گے وہ ایک اس میں رہوں گا کہ بھئی میں کر کچھ اور رہا ہوں, کرنا کچھ اور چاہتا تھا, تو وہاں پہ گائیڈ لائن کی ضرورت ہے کہ, اور ہمیں پیرنٹس کو بھی یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ صرف ڈاکٹرز, انجینئرز یہی پروفیشنز نہیں ہیں دنیا میں, دیر آر مینی ادر تھنگس جو جن سے آپ جو ہے وہ ایک بچہ جو ہے وہ سکسیزفل ہو جاتا ہے. سیکنڈ از یور ایف ایس سی. ایف ایس سی کے بعد بچہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ بھی اس نے آگے یونیورسٹی میں کس طرف کو جانا ہے. تو یہ 2 اسٹیجز ایسی ہیں جہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ بچے کو بہت زیادہ کیریئر کاؤنسلنگ کی ضرورت ہے, اس کو یہ انڈرسٹینڈ پیرنٹس کو کرنے کی ضرورت ہے, اینڈ سم باڈی نیڈس ٹو سٹ ود ہم, اس سے وہاں سے وہ ایک کنکلوژن پہ پہنچے کہ اچھا جی آپ کا ایکچولی چوائس ہے کہ آپ زندگی میں کرنا کیا چاہتے ہیں. بیکاز اگر آپ کسی بچے کو, اگر وہ میوزک لرن کرنا چاہتا ہے اور آپ وہ میوزیشین بننا چاہتا ہے, تو اگر وہ اسی کو پریکٹس کرے گا تو اس کے سکسیس کے چانسز ان لائف آر ہی وڈ بی ہیپی, ہی وڈ بی مور فائنینشلی سکسیزفل. لیکن ہم اس کو نہیں ایکسیپٹ کرتے, اس کو نہیں ایکسیپٹ کرتے. اور 10,000 آورس کا ایک کانسیپٹ ہے کہ اگر آپ کسی بھی چیز کو 10,000 آورس پریکٹس کرتے ہیں تو ہائیلی لائکلی ہے کہ آپ سکسیزفل ہو جائیں گے اس چیز کے اندر, یو بیکم اے چیمپئن آن دیٹ. اگر وہ 10,000 آورس میں سے 2 سال آپ نکال دیں تو دے آر ویری کروشل 2 years. تو ہمیں یہ دونوں چیزوں کو جو ہے وہ دیکھنا ہے کہ میٹرک کے بعد کیا کرنا ہے اور ایف ایس سی کے بعد. بالکل, ان دونوں چیزوں کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو ہم نے سب نے انڈرسٹینڈ کرنی ہے وہ یہ کہ ہماری سوسائٹی کیا ڈیمانڈ کر رہی ہے, ہماری جو بچے تیار ہو رہے ہیں یونیورسٹیز میں, کالجز میں, آیا ان کی کھپت ہے بھی یا نہیں ہے, جو کورسز وہ اٹھائے ہوئے ہیں, جو وہ پڑھ رہے ہیں, کیا وہ جاب حاصل کر سکیں گے, کیا وہ اپنے ریکوائرڈ ٹارگٹ پر اچیو کر سکیں گے یا نہیں. یہ بہت ساری چیلنجز ہیں جو ہم دیکھتے ہیں, اور اسی وجہ سے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ افراتفری کا شکار ہو رہے ہیں, وہ انتشار پھیلا رہے ہیں, اور وہ پھر ایسی حرکات و سکنات میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ جو ہم سوچ بھی نہیں سکتے. اکثر ایسا بھی دیکھنے میں آتا ہے. جعفر, یہ آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں سارا
सिनेरियो, और फिर इसकी काउंसलिंग कौन करेगा? ये बिल्कुल जो आपका क्वेश्चन है ये बिल्कुल जो रिजवान साहब बात कर रहे थे उससे कनेक्टेड है। लेकिन जब सोसाइटी के अंदर हमें हर तरह के लोगों की ज़रूरत होती है, एक सोसाइटी एक पूरा मिक्स होता है मुख्तलिफ प्रोफेशंस का, मुख्तलिफ किस्म के लोगों का। जब हमारा यहाँ पे जिस तरह रिजवान साहब ने बात की कि हम एक दूसरे को देख के, अपने पीयर्स को देख के हम एक लाइन अडॉप्ट कर लेते हैं कि डॉक्टर ही बनना है या इंजीनियर ही बनना है या लॉयर ही बनना है, तो उसकी वजह से वो जो शोबे हैं वो सैचुरेट हो जाते हैं और उनके अंदर जो लोग भी होते हैं वो भी अपनी जो है ना पूरी तरीके से फुलफिल्ड लाइव्स जो है वो गुजार नहीं रहे होते। इसी तरह अनफॉर्चुनेटली हमारा जो टीचिंग का भी प्रोफेशन है वो इसी तरह का है कि यहाँ पे भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि टीचर शायद नहीं बनना चाहते थे लेकिन वो इस प्रोफेशन के अंदर हैं। उसका नतीजा ये है कि वो उस तरीके से अपने स्टूडेंट्स के साथ कम्युनिकेट नहीं कर सकते। सही। वो जो नॉलेज उनको इम्पार्ट करनी चाहिए अपने स्टूडेंट्स को वो नहीं कर सकते। और जो मेन चीज़ जो मैं समझता हूँ कि एक टीचर के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि आप अपने स्टूडेंट्स को किसी लेवल के ऊपर इंस्पायर करें। ठीक है, जब आप स्टूडेंट को इंस्पायर करते हैं किसी चीज़ के अंदर तो वो स्टूडेंट के अंदर खुद वो जज्बा पैदा हो जाता है कि वो नई से नई चीज़ सीखे, अपने ऊपर मेहनत करे, अपना एक्सपोजर बढ़ाने की कोशिश करे। और वो जो आप फिर चैलेंजेस बता रही हैं उन चैलेंजेस से वो फिर बाहर होके सोचता है, आउट ऑफ द बॉक्स जाके सोचता है। उनको उसको एक उम्मीद खुद नज़र आ जाती है कि मैं अगर अपने स्किल को पॉलिश करूँगा, मेरे अंदर एक अपनी एबिलिटी है, इसके साइड के ऊपर मैं फोकस करूँगा तो मैं एक माशरे में जाके एक अपना करियर बना सकता हूँ, फाल रुकन बन जाऊँगा। तो आजकल तो जिस तरह है कि बहुत सारे नए प्रोफेशंस ऐसे हैं जिसके अंदर बड़ी सारी डिमांड है। इट्स नॉट इम्पॉर्टेंट कि आपने खाली इंजीनियरिंग की हो या डॉक्टर ही आप हों तो फिर ही आपका कोई रोज़गार लगेगा। ये सोच किसी हद तक कम हुई है लेकिन अभी भी ये मौजूद है। इसको हम किस तरह से ख़त्म कर सकते हैं, इस पर जाफर का कमेंट लेंगे। हमारे साथ एहसन है कराची से। जी अस्सलाम वालेकुम एहसन। जी वालेकुम सलाम और आपके मेहमानों को, सब देखने वालों को सलाम। और बड़ी खुशी माशाल्लाह आप दोबारा प्रोग्राम कंडक्ट कर रही हैं। आपका जो टॉपिक है उसके हवाले से मैं अर्ज़ करूँगा कि आपके मेहमानों ने बहुत अच्छा अर्ज़ किया कि बच्चों के जो रुझानात होते हैं, उनका एप्टीट्यूड होता है, जो उनके ट्रेंड होते हैं, तो उनका जो पैशन होता है वो अगर उन्हीं का प्रोफेशन भी बन जाए तो उसमें फिर उनकी एनर्जीज बहुत अच्छी तरह यूटिलाइज होती हैं और एक जज्बे के तहत काम करते हैं और फिर कहना नहीं पड़ता और उसमें कमाल की हद तक वो जाते हैं। और उसमें न सिर्फ ये कि बल्कि सबसे बड़ी चीज़ उनको एक रूहानी और जहनी आसूदगी रहती है और उसकी वजह से उनकी न सिर्फ प्रोफेशन में कमाल हासिल करते हैं बल्कि उनकी शख्सियत अपने फैमिली, वालिदैन के लिए और आगे फैमिली के लिए भी अच्छी होती है क्योंकि उनको उनकी मर्जी का प्रोफेशन मिल चुका होता है। और ये तो मशहूर बात है, बड़े बड़े स्कॉलर्स ने कहा है कि अगर आपका पैशन और आपका प्रोफेशन एक हो जाए तो ये बहुत ही आपकी सक्सेसफुल चीज़ होती है। और हमारे उर्दू के मशहूर शायर मिर्ज़ा गालिब ने भी एक दफ़ा ये कहा था कि अपनी शायरी के हवाले से। तो बहरहाल अब ये जो हमें देखना चाहिए बच्चों के रुझानात, इसमें एक थोड़ी सी चीज़ें ज़रूर आती है कि आजकल के ज़माने में फाइनेंशियल मैटर्स को लोग मद्देनज़र रखते हैं, लेकिन याद रखें बच्चे की शख्सियत अगर कंपोज और कॉन्फिडेंट बन जाती है तो पैसे वगैरह दीगर इतने मसाइल नहीं होते। और उसके लिए ज़रूरी है कि हमारे यहाँ तालीमी इदारों में और घर में माँ बाप शुरू में ज़रा ये जांचने की कोशिश करें और वालिदा खासतौर पर ही कर सकती हैं कि बच्चे का रुझान किस तरफ है। हाँ, उसको गाइड करें, उसकी रहनुमाई दें, ऐसी बुक्स ला के दें, ऐसे लोगों से मिलाएं, फैमिली में ऐसी जगहों पे लेके जाएं तो उससे बहुत ही उसको फ़ायदा होगा और ये चीज़ उसकी प्रोफेशन से हट के उसकी ओवरऑल लाइफ में बहुत अहम किरदार अदा करेगी। माशरे के लिए बच्चा बहुत अच्छा बनेगा। बहुत शुक्रिया आपका, आपने मौका दिया। बहुत शुक्रिया एहसन पार्टिसिपेट करने का और इतने खूबसूरत सोल्यूशंस और सजेशंस आपने हमारे साथ शेयर किए हैं। और यही सोल्यूशन मैं फरीबा से भी डिस्कस करना चाहूँगी। ये जो बात की है एहसन ने बड़ी इंटरेस्टिंग है कि अगर आपका पैशन ही आपका प्रोफेशन बन जाए तो आपकी ज़िंदगी बन जाती है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे इंटरेस्ट क्या है, हमारा पैशन क्या है? हुमा, जैसे हमारे दो मेहमानों ने ऑलरेडी बात की और बहुत डिटेल बात की और इस पर हम मेरे ख्याल से कई दफ़ा पहले भी बात कर चुके हैं कि मसला ये है कि जब तक आप अपने बच्चे को समझते नहीं हैं आप उसके पैशन को आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। जैसे सर ने कहा, मैं उनकी इस ओपिनियन को सेकंड करूँगी कि ये बिल्कुल बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात है कि आप आइडेंटिफाई करें कि आपके बच्चे की लाइकिंग क्या है। वो कहते हैं ना, डू नॉट बी इन अ रेस ऑफ रैट्स। रिलेंटलेस जो रेस होती है उसका हिस्सा ना बने कि एक ज़माना आया कि कंप्यूटर साइंसेस अपने करना था क्योंकि उसका बहुत था और सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग आ गई, फिर मेडिकल आ गया, फिर आपको ये पता होना चाहिए सर ने एक और बात कही कि हम ना, हमारा एक ही होता है कि हम ब्लेम गेम बहुत करते हैं। जैसे एक मदर ने कहा कि स्कूल या कॉलेज या यूनिवर्सिटी का मकसद तो एंजॉय करना होता है, बच्चे तो मज़े करने के लिए जाते हैं। यहाँ पे ना हम ब्लेम गेम करते हैं। सही। एज पेरेंट
माँ ये समझती है कि स्कूल का काम है बच्चों की अपब्रिंगिंग करना। स्कूल में जो या इदारों में जो उस्ताद काम करते हैं, जैसे सर ने कहा, उनमें से आधे तो बाय चॉइस टीचर नहीं बनते, बाय चांस, वो बाय चांस और बाय एक्सीडेंट बनते हैं, क्योंकि उनको कहीं और नहीं। मुझे याद है कि जब मेरी एक मैम थी, उन्होंने कहा कि उनकी पूरी फैमिली डॉक्टर थी, उन्होंने कहा, जब मैंने कहा मैं टीचर बनूंगी, उन्होंने कहा ये भी कोई बनने वाला प्रोफेशन है, मतलब तुम कुछ ना बन सके। तो जो कुछ नहीं बन सकता वो उस्ताद बनता है। फिर आप ये सोचें, ये कॉन्सेप्ट हमारा एग्जैक्टली, तो वो उस्ताद क्या देगा। फिर आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपने ये किया कि उनके पैशन को आइडेंटिफाई करने की क्या ज़रूरत है। तो उसके लिए जो एक कम्युनिकेशन गैप उस्ताद में और बच्चे में है, वो उसको जो थोड़ा ना उसको मतलब रिड्यूस करने की ज़रूरत है। पेरेंट्स को भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए कि वो सारी होली सोली जिम्मेदारी फीस दे के इदारों पे ना छोड़ दें कि इदारे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट। और फिर आई एम सो सॉरी, मैं हमेशा ये बात कहती हूँ कि हमारा एजुकेशन सेक्टर इज़ अ बिजनेस सेक्टर। वहाँ पे प्राइमरली सो कॉल्ड ऑन द नेम ऑफ मॉरल वैल्यूज़ हम जो है वो करवाते हैं। करिकुलम जो एक कंप्लीशन है, दे इज़ अ रेस, और हर चीज़ इज़ वी डोंट हैव टाइम। अगर एज टीचर कोई बहुत अच्छा उस्ताद भी है, वो ये चाहेगा कि वो बच्चों की साइकी को समझे, उनको अंडरस्टैंड करे, उनकी काउंसलिंग करे, उनके साथ टाइम स्पेंड करे, तो भी उसको मार्जिन नहीं मिलता। अच्छा, इसको भी हम मजीद डिस्कस करते हैं। फरीबा, आपसे ही बात करेंगे, एक ब्रेक की जानिब हम बढ़ें, ब्रेक से वापस आते हैं, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक। सत सवेरा में एक मरतबा फिर से आपको कहेंगे खुशामदीद। दौरे हासिर में तालीम और तरबियत के क्या मसाइल हैं, क्या चैलेंजेस हैं, और किस तरह से हमारे तलबा, हमारे बच्चे, हमारे स्टूडेंट्स ये चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, इनके सॉल्यूशंस क्या हैं, उस पर हम बात करें। ब्रेक पे जाने से पहले भी इसी हवाले से डिस्कशन हो रही थी, उसी सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और बात करेंगे फरीबा से ही। फरीबा, ये कैसे पता चल सकता है, क्योंकि ये भी शायद तरबियत का एक हिस्सा ही है कि हमारा बच्चा क्या करना चाहता है, क्या प्रोफेशन उसके लिए बेहतरीन इंतखाब हो सकता है, उसको किस तरफ लेके जाना है, उसका एप्टीट्यूड क्या डिमांड कर रहा है, क्या उसके शौक़ हैं, इसको जांचना जहाँ एक टीचर, एक उस्ताद की जिम्मेदारी है, वहीं डेफिनेटली ये पेरेंट्स की भी जिम्मेदारी है। पेरेंट्स किस तरह से ये जान सकते हैं? हुमा, देखें, बच्चे की जो पहली दरसगाह होती है वो माँ की गोद होती है, ये बात बहुत ज़रूरी होती है। तो ज़्यादा टाइम उसका अपनी माँ के साथ ही गुजरता है। वो जैसे जैसे उस स्टेज पे जाती है, मतलब जैसे जैसे वो स्कूल में जाता है, उसके बाद जो है ना, ऑब्वियसली उसकी एक फॉर्मल एजुकेशन या फॉर्मल अपब्रिंगिंग जो है वो स्टार्ट होती है। आपने जैसे कहा कि बच्चे का एप्टीट्यूड या बच्चे का इंटरेस्ट को हम कैसे एड्रेस कर सकते हैं, ताकि हम उसकी जो एप्टीट्यूड या उसके इंटरेस्ट है उसके मुताबिक उसकी जो है ना स्किल्स को अलाइन कर सकें, ताकि वो अपनी आगे प्रोफेशन की चॉइस कर सके। तो जब तक आप अपने बच्चे को जानेंगे नहीं, उसके साथ टाइम स्पेंड नहीं करेंगे, आपको कभी नहीं पता चलेगा। बिल्कुल ऐसे ही। हम तो नॉर्मली ये कहते हैं कि पैसा लोग कमाते हैं, या पेरेंट्स ये शिकायत करते हैं कि हमारा बच्चा जो है वो इंटरेस्ट ही नहीं लेता। सबसे पहले सवाल उनसे ये होता है कि क्या आपने बच्चे के इंटरेस्ट को कभी जानने की कोशिश की है? ये बात भी बिल्कुल सही है कि ब्लेम गेम नहीं करनी चाहिए। जहाँ पे कहीं ना कहीं पेरेंट्स की जिम्मेदारी है, वहीं पे बच्चे की भी जिम्मेदारी है कि वो समझे। लेकिन फर्स्ट, सिंस पेरेंट्स आर द वंस हु आर लाइक, वो आपके रोल मॉडल्स होते हैं, वो आपसे बड़े होते हैं, उनकी पहली जिम्मेदारी होती है कि वो बच्चे को अंडरस्टैंड करे। आजकल मैं कल किसी का एक बहुत अच्छा एक जो है ना मोटिवेशनल टॉक थी, वो मैं सुन रही थी। उन्होंने कहा कि आजकल बच्चों में जो है डिप्रेशन का लेवल बहुत ज़्यादा है। वो इसलिए ज़्यादा है कि हम कभी बच्चे को समझने की कोशिश ही नहीं करते हैं। हमारे लिए तरबियत क्या है? आपने ये कहा ना कि तरबियत क्या है, कि आप बच्चे को अच्छे स्कूल में भेज दें, अच्छा कारी साहब अरेंज कर दें। आपने कभी फॉलो अप रखा है कि कारी साहब क्या पढ़ा रहे हैं, या कारी साहब की टैकलिंग क्या है आपके बच्चे के साथ, या आप अपने बच्चे को जहाँ बिठा रहे हैं, क्या आपने कभी उसको मॉनिटर किया है? आपके बच्चे की कंपनी क्या है? आपका बच्चा किन के साथ उठता बैठता है? मुझे याद है कि मेरी माँ ने कभी, मतलब मुझे मेरे फ्रेंड्स के घर इतना, मतलब उससे नहीं भेजी, शी ऑलवेज यूज्ड टू आस्क मी कि कौन है, क्या है, फैमिलीज का इंटरेक्शन होता या घर में से कोई छोड़ कर आएगा वही लेने जाएगा। ये जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझना। और फिर हमारे बहुत सारे पेरेंट्स हैं, सिंस मैं काफ़ी सेक्टर्स के साथ काम किए, या जब मैं स्कूल्स के साथ काम करती थी तो पेरेंट्स आते थे, तो मैं उनको कहती थी कि आपके बच्चे ने ये नहीं किया या ऐसा करना चाहिए, तो कहती थी पता नहीं, पूरा दिन तो मोबाइल पे लगा रहता है, पूरा दिन तो कंप्यूटर पे बैठा होता है। ये पूरा दिन कंप्यूटर पे बैठा होना
اور اس کو مانیٹر کرنا اور یہ دیکھنا کہ وہ جو دیکھ رہا ہے وہ کیا ہے, وہ جو سن رہا ہے وہ کیا ہے, وہ جس سے انٹریکٹ کر رہا ہے وہ کیا ہے, اس کی اپنی سکلز کیا ہے. پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم تو اتنے سارے پیسے دیتے ہیں, ہمارا بچہ جو ہے کچھ کرتا نہیں ہے. اپنے بچے کے انٹرسٹ کو سمجھنا, اس کو صحیح گائیڈ لائن, پھر آپ کا بچہ جب دوسرے راستے پہ چلتا ہے یا وہ غلط آپشنز چوز کرتا ہے, پھر آپ اس سے کمپلین کرتے ہو کہ مطلب ہی از ناٹ گیونگ واٹ وی ایکسپیکٹڈ. اور پھر سب سے بڑی بات ہے بچے کو کھڑا کر کے یہ کہتے ہیں ہم تو پہ اتنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں. آئی مین یہ تھریٹ سب سے زیادہ جو ہے نا ڈراسٹکلی پور ہوتا ہے, ہم تم پہ اتنا انویسٹ کرتے ہیں. بالکل ڈے بائی ڈے ہمارے بچے کو یہ بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ ہم دیکھو آپ کے لیے یہ سیکریفائس کر رہے ہیں, ہم آپ کے لیے یہ کر رہے ہیں, اب آپ نے بھی ریٹرن کرنا ہے. اچھا یہ جو ہے ہمارے ہاں یہ بار بار بچے کو جتانا یا اس کو کھڑے کر کے اور اس کو سب کچھ سمجھانا کہ دیکھو یہ آج انویسٹ ہو رہا ہے تم پہ, تم نے اس کو پے بیک کرنا ہے, اس کو ریٹرن کرنا تمہارے پر لازم ہے, یہ ٹھیک ہے رضوان؟ نہیں, یہ تو آپ دیکھیں بچے کو ایک سائیکولوجیکل پریشر میں لے کر جا رہے ہیں. اور ضروری یہ تو اٹ از لائک کہ جی میں کچھ انویسٹ اس لیے کر رہا ہوں کہ مجھے ان ریٹرن کچھ ملے گا. ٹھیک ہے, وی وانٹ ٹو میک ہم اے ہیومن بینگ, اے گڈ ہیومن بینگ, اے پرسن فار دا سوسائٹی ایٹ لارج, جو کہ اپنا ایک رول پلے کر سکے اور وہ رول ماڈل بن سکے. ایک رول ماڈل بنے گا تو آگے اس سے یہ ایک بچے کی بات نہیں ہو رہی, یہ نسلوں کی بات ہو رہی ہے, بیکاز جنریشنز تک پھر یہ چیز جو ہے وہ ٹرکل ڈاؤن کرے گی اور ٹریول کرے گی. سو آئی بلیو کہ یہ بات بالکل انہوں نے ٹھیک کی ہے کہ پیرنٹس کا بہت بڑا رول ہے, اور اس میں جو پیئرس ہیں ان کا بہت بڑا رول ہے. آپ کا بچہ کن دوسرے بچوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے, وہ بچے جو کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ برڈز آف اے فیدر فلاک ٹوگیدر. تو جیسے آپ کے دوست ہوتے ہیں ویسے ہی آپ ہوتے ہیں. تو آپ نے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنے جو بچے کے دوست ہیں وہ لوگ ہونے چاہیے جو زندگی میں کچھ اچیو کرنا چاہتے ہیں, who don't need more but who want more in life. ٹھیک ہے, میرا خیال ہے کہ وہاں سے بچے کی جو ہے وہ تربیت بھی سٹارٹ ہو جاتی ہے. لیکن شاید ہم اس ڈفرینس کو بھی انڈرسٹینڈ نہیں کر پائے کہ ہماری نیڈس کیا ہیں اور ہماری وانٹس کیا ہیں. اس پر میں آپ سے ہی جانوں گی کہ آپ ہمیں کیا گائیڈ کریں گے. مسز شفیق نے ہمیں جوائن کیا لاہور سے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں مسز شفیق؟ الحمدللہ. فرمائیے گا کیا کہنا چاہیں گی؟ میرا ایکچولی کوشچن یہ ہے کہ ظاہر ہے پیرنٹ آپ کہہ رہی ہیں کہ ان ٹچ ہونے چاہیے. میں کافی ان ٹچ ہوں اپنے بچے کے ساتھ. 15 سال کا میرا بیٹا ہے, لیکن یہ جب سے کرونا سٹارٹ ہوا ہے, آن لائن کلاسز شروع ہوئی, بچوں کے ہاتھ میں ڈیوائسز آ گئیں. میں نے اپنے بچے کو اس اسٹیج میں بھی فون نہیں دیا تھا پرسنل. میرے فون پہ اس کا رابطہ ہوتا تھا جس بھی دوست سے اس نے بات کرنی ہے. اب اس کے بعد یہ ہوا ہے کہ ظاہر ہے اس کا اپنا فون تو تھا نہیں, وہ آئی پیڈ دیا تھا میں نے. اس نے اپنے دوست کے تھرو انسٹاگرام بنایا, اس کے دوست نے اس کو بنا کے دیا. ظاہر ہے آپ وہ کہہ رہی ہے کہ صحبت اثر کرتی ہے. اب جب 2 دفعہ میں نے یہ چیزیں اس کی پکڑی ہیں, اس کو منع کیا ہے, اب وہ اتنا کوائٹ ہو گیا ہے کہ وہ کوئی بات شیئر ہی نہیں کرتا, بالکل نہیں بولتا. ایون کہ ہاں نہ میں جواب نہیں دیتا. میں ایسے لگتا ہے میں اپنے پتھر سے سر پھوڑ رہی ہوں. نہ اپنے بابا سے بات کرے گا, نہ مجھ سے بات کرے گا. ابھی اسکول پچھلے دنوں کھلے تھے, میں اس کو پک اینڈ ڈراپ دیتی ہوں, وہ میرے ساتھ آگے سیٹ پہ نہیں بیٹھتا, وہ پیچھے بیٹھ کے جاتا ہے. چھوٹے بچوں سے مطلب چھوٹے بہن بھائیوں نے کمیونیکیٹ کرتا ہے, ان کے تھرو مجھے کوئی بات پتہ چلتی ہے. لیکن یہ پچھلے ویکینڈ پہ پھر یہ سین ہوا کہ وہ پکڑا گیا ہے اور میں نے اس سے ڈیوائس واپس لے لی, کیونکہ آن لائن کلاسیں بھی اب ختم ہو جانی تھی. ریگولر پہ تم جاؤ کرو سارا جو بھی ہے, ڈیوائس واپس لیے. اب وہ پورے 4 دن سے گھر پہ ہے, آج بھی اسکول نہیں گیا, اٹھایا نہیں اٹھا, اور سارا دن کل بیٹھ کے میچ دیکھا ہے. اور اس کا یہ ہے کہ جی میں نے پڑھنا نہیں ہے, مجھے کرکٹ کھلائے. اچھا مسز شفیق, آپ نے اس سے کمیونیکیٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ ہر طرح سے پیار سے, ہر طریقے سے, ایون کہ یہ تک کہ ٹھیک ہے تم مطلب وہ کہتے ہیں کہ میں پڑھائی کوئٹ کر دوں, ہم اس کو صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ تم پڑھائی کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہے کرکٹ کھیلو. میں نے جب یہ دوبارہ سے گیم سٹارٹ ہوئی ہے, آئی مین یہ اسپورٹس کلب وغیرہ, میں نے اس کو جوائن بھی کرایا ہے. 2 ماہ گیا ہے, پھر خود ہی چھوڑ دیا. لیکن اس کا جو بولنے کا ہے نا کہ یہ شیئر نہیں کرتا, بولتا بالکل بھی نہیں ہے. اور یہ نہیں ہے کہ دوستوں کے ساتھ بہت آنا جانا ہے, اس کی کالز نہیں آتی, اس کا کوئی دروازے پہ دوست نہیں آئے گا. ایون کہ اگر اس کو کوئی ضروری چیز بھی اپنی چاہیے ہوگی نا, میں کہوں گی شاپ سے جا کے شیٹس لے آؤ, اپنی پین لے آؤ, نہیں جاتا باہر. ٹھیک, بہت شکریہ مسز شفیق کال کرنے کا. آپ کے اس مسئلے کے حوالے سے ہم جانیں گے کہ ہمارے ساتھ جو ہمارے مہمان موجود ہیں وہ کیا گائیڈ کریں گے آپ کو, ان کے پاس کیا سجیشنز ہیں, کیا سولوشن. رضوان کچھ کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں بچہ, چونکہ ہم نے ایک بات پہلے کی کہ ٹیکنالوجی بہت تیزی کے ساتھ اپنا ایک رول پلے کر رہی ہے, اور ہم بچوں کو بالکل اس طرح سے تو نہیں آئسولیٹ نہیں کر سکتے.
اور یہ چیلنج جو ہے نا یہ ہر گھر کا چیلنج ہو چکا ہے, ٹھیک ہے. وہ میرا بیٹا ہے, اس کو بھی کسی نے سم اس کے فرینڈ نے دے دی, ٹھیک ہے. ہی از آلموسٹ 13 ایز ویل. تو وہ اب ہمارے لیے بھی ایک چیلنج تھا جب مجھے پتہ چلا کہ اس کو کسی اس کے فرینڈ نے سم دے دی. خیر اس کے ساتھ کچھ سیشنز کیے, کاؤنسلنگ سیشنز کیے, اس سے جاننے کی کوشش کی, اس کی مدر سے جاننے کی کوشش کی کہ اچھا جی ان کے ساتھ, کیونکہ مدر کے ساتھ ذرا زیادہ ایسوسیٹ ہوتے ہیں بیکاز شی از ایٹ ہوم, شی اسپینڈس ٹائم ود. تو آہستہ آہستہ اٹ ٹوک می لاٹ آف ٹائم, آلموسٹ یو کین سے 2 months کہ میں وہ تھوڑا سا اوپن اپ ہوا میرے ساتھ. تو پابندیاں لگانے سے شاید ہم وہ گول اچیو نہیں کر سکیں گے جو بچے کے ساتھ کرنا پڑے گا. اور چونکہ ٹیکنالوجی بڑی تیزی کے ساتھ آگے کو جا رہی ہے تو ہم کسی ایک چیز سے اسے وہ پابندی لگا دیں گے تو وہ کہیں اور سے وہ چیز مل جائے گی. اس کا حل کیا؟ بالکل پابندی بھی نہیں لگا سکتے, ہمیں اس کے ساتھ پھر بچے کے ساتھ کاؤنسلنگ ہی کرنی ہے. ہمیں یہ دیکھنا ہے پھر کہ وہ کن بچوں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے, وہ بچے کیا کر رہے ہیں. کیونکہ اگر اس کے پاس کہیں سے سم آئی ہے یا اس کے پاس کوئی اس طرح کی چیز آئی ہے تو ظاہر ہے وہ اس کے کسی دوست نے اس کو دی ہے, ٹھیک ہے. تو وہ جو بات کی نا کہ آپ کے بچے کا جو فرینڈ ہے وہ صرف آپ اس کی فیملی کے ساتھ ہے آپ کا لنک بنتا کہ اس کے گھر میں کیا ہو رہا ہے. تو یہ چیز جو ہے اس کو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ آپ کا بچہ جن بچوں کے ساتھ ٹائم گزار رہا ہے وہ بچے کیسے ہیں اور ان بچوں کے آگے فیملیز کیسی ہیں. سو وی نیڈ ٹو اسٹیبلش اے ریلیشن شپ ود دوز فیملیز ایز ویل کہ ہمیں وہاں سے بھی جو ہے وہ پتہ چل سکے کہ واٹ آر کڈ از تھنکنگ. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ پھر ہمیں اس کے ساتھ کاؤنسلنگ فردر اور کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں تھوڑا اور ڈرل ڈاؤن آ سکتی ہے. ہم دعا گو بھی ہیں کیونکہ مسز شفیق بہت پریشان ہے, اللہ تعالیٰ ان کے مسائل حل کریں. ناظرین ایک بریک کی جانب ہم بڑھ رہے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, آج کے دوسرے ٹاپک کے حوالے سے بات کریں گے. ویلکم بیک. ست سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. آج کے 2 ٹاپکس جن پر ہم ڈسکشن کریں, جس میں سب سے پہلے بات ہوئی دور حاضر میں درپیش چیلنجز, اور یہ چیلنجز جو تعلیم و تربیت میں ہم دیکھ رہے ہیں جو کہ مسائل کے طور پر سامنے آ رہے ہیں. ہمارے ٹیچرز جن کو فیس کر رہے ہیں, ہمارے والدین ان سے پریشان ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے اسٹوڈنٹس اور طلباء جو ہیں وہ بھی ان کو فیس کر رہے ہیں. اب فیس کرنے کے لیے کس طرح سے سولوشن پرووائڈ کرنے ہیں, ان کو بہتری کی جانب کیسے لے جایا جا سکتا ہے, یا امپروومنٹ کی گنجائش کون کون سے ڈپارٹمنٹ میں ہے, کس نے جو ہے اپنا کردار ادا کرنا ہے, کون رسپانسبل ہے ان سب کا. ان تمام چیزوں کو ہم ڈسکس کر رہے تھے بریک پہ جانے سے پہلے. اسی ڈسکشن کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں جو مہمان موجود ہیں ان میں رضوان الحق ہیں, جعفر احسان ہیں اور فریبہ احمد ہیں, جن سے ہم ان دونوں ٹاپک سے ریلیونٹ ڈسکشن کریں. بریک پہ جانے سے پہلے بھی یہی بات ہوئی تھی جو ہم نے رضوان سے کی تھی. ہمارے ساتھ مائی کالر تھی مسز شفیق, جنہوں نے اپنا ایک پرابلم ہمارے ساتھ شیئر کیا کہ ان کا بچہ جو ہے وہ بہت شائع ہو گیا ہے. اس کو سوشل میڈیا کی یوزز پہ جب انہوں نے روکا, تھوڑا سا اس کو جو ہے وہ ڈانٹ ڈپٹ بھی ہوئی اس کے ساتھ, تو وہ بچہ بالکل انٹروورٹ ہو گیا. وہ کچھ ایکسپریس نہیں کر پا رہا, کچھ کمیونیکیٹ نہیں کر پا رہا. ایسے بہت سارے بچے جعفر ہم اپنی سوسائٹی میں دیکھتے ہیں, اور یقیناً آپ بھی دیکھتے ہوں گے اپنی کلاسز میں, اپنے انسٹیٹیوٹ میں دیکھتے ہوں گے. تو ایسے بچوں کے ساتھ جو کہ ایکسپریسو نہیں رہتے یا بالکل انٹروورٹ ہو جاتے ہیں, کچھ نہیں بتانا چاہتے, وہ کیا محسوس کر رہے ہیں, کہاں پہ وہ کنفیوز ہیں, کون کون سی پریشانیاں فیس کریں, ان کو آپ کیسے ٹیکل کرتے ہیں, کیسے ڈیل کرتے ہیں بینگ اے ٹیچر؟ جی دیکھیں, اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ ایز پیرنٹس بھی اینڈ ایز ٹیچرس بھی ایک انگیجمنٹ جو ہے نا وہ اپنے اسٹوڈنٹ یا بچے کے ساتھ آپ نے رکھنی ہے, ٹھیک ہے. اور انگیجمنٹ جو ہے وہ ایسی ہونی چاہیے جس میں انگیجمنٹ کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے جو کہ اگلا بندہ جس کو رسپونڈ کرے, ٹھیک ہے. اگر آپ کسی کو بھی کسی ایسی جگہ پہ پش کر دیں گے کہ وہ ایک ریبیلیس زون میں چلا جائے گا, اس کا مائنڈ سیٹ ایسے اس میں چلا جائے گا کہ وہ آپ کی بات لیٹ سپوز اگر سن تو رہا ہے کہ جی آپ اس کے بڑے ہیں, آپ اس کے ٹیچر ہیں, آپ نے اس کا گریڈ لگانا ہے, لیکن اس کے دل پہ یا اس کے دماغ پہ وہ چیز اثر نہیں کر رہی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ انگیج نہیں ہے. وہ آپ کی بات کو سن رہا ہے, رسپونڈ کر رہا ہے, لیکن یہ کہ وہ انگیج نہیں آپ کے ساتھ کر رہا, ٹھیک ہے. تو آپ کی جو کمیونیکیشن ہے وہ ایسی ہونی چاہیے کہ جس کے اندر اگلے بندے کا کچھ انٹرسٹ ہو. آپ نے اس کو اس طریقے سے بات بتانی ہے کہ وہ خود اس کی دلچسپی ہو کہ میں یہ چیز سیکھوں گا تو میرا اس میں کچھ فائدہ ہوگا. یعنی کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ نے ایک سادہ لفظوں میں
ایک सेल्समैनशिप का एक किरदार अदा करना है। आपने अपना आइडिया जो है उसको सेल करना है, ठीक है, स्टूडेंट हो या आपका बच्चा हो, उसको आपने ये चीज़ सेल करनी है। जो कॉलर थी उनका जो कंसर्न था ऑफ कोर्स बड़ा जायज़ था, और आजकल जैसा टेक्नोलॉजी का दौर है, हर घर के अंदर ये प्रॉब्लम है कि जी इस चीज़ को बैलेंस किस तरीके से किया जाए। मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल इस चीज़ को आउटराइट बैन कर देना या आउटराइट ख़त्म कर देना कि जी मोबाइल है या आपका आईपैड है उसका अब आप यूज़ नहीं करेंगे, ये एक आप अपने बच्चे को एक डिसएडवांटेज के ऊपर लेके जा रहे हैं। क्योंकि देखिए बात ये है कि हमारा आजकल जो जिस डायरेक्शन में हम जा रहे हैं वो सारा है ही टेक्नोलॉजी। सही। अच्छा, वो फेज़ तो वैसे भी ख़त्म हो गया कोविड के आने के बाद, कि पहले तो हम बच्चे को रिस्ट्रिक्ट कर देते थे कि हम उसको गैजेट नहीं देंगे, अब तो देना भी ज़रूरी है, लेकिन एक्सेस को किस तरह से लिमिटाइज़ किया जाए? जी बिल्कुल, मैं वही उसमें बात कहने लगा था कि आप देखें उसमें आप देखें इसका एक रिवॉर्ड और एक इंसेंटिवाइज इस चीज़ को करें, ठीक है। आप मतलब जैसा लेट सपोज आप अपने बच्चे से कहते हैं कि जी आप अपना होमवर्क कंप्लीट कर लोगे तो आपको जो है ना 3 घंटे के लिए ये जो है ना आईपैड की फैसिलिटी होगी। उसमें आईपैड वगैरह के अंदर भी आप मुख्तलिफ चेक्स एंड बैलेंसेस रख सकते हैं कि जी कौन सी एप्लीकेशंस आप यूज़ कर सकते हैं, कौन सी नहीं कर सकते। ये पेरेंट्स को भी ये चीज़ें सीखने की ज़रूरत है कि उस टेक्नोलॉजी को किस तरीके से अप्रोप्रिएटली यूज़ करें ताकि उनके बच्चे भी उससे जो है ना फ़ायदे वाली साइड पे लेके जाएं, ना कि उसको कोई नेगेटिव यूज़ की तरफ लेके जाएं। और उसके अंदर एक रिवॉर्ड वाली मेंटालिटी को लेके आएँ कि जी अपना वो होमवर्क करता है, अच्छे टाइम पे अपनी स्पोर्ट्स एक्टिविटी में करता है, जो भी करता है, तो आप उसको कुछ इंसेंटिव के तौर पे आप उसको वो डिवाइस जो है कुछ घंटे के लिए दे सकते हैं। तो आई थिंक इस तरह के छोटे छोटे कामों से जो है आप एक अपने बच्चे के साथ एक ऐसी रेपो बना सकते हैं, एक ऐसी जो है ना रिलेशनशिप कायम कर सकते हैं जिसका एक म्यूचुअली एक फ़ायदा होगा। यकीनन होगा। फरीबा, आप क्या गाइड करना चाहेंगे इस सारी सिचुएशन में, और क्या जो है आपके पास सजेशंस हैं मिसेस शफीक के लिए कि किस तरह से ऐसी शाय पर्सनालिटीज़ जैसे आप भी फेस करते होंगे, यकीनन बच्चे हैं जो नहीं एक्सप्रेस कर पा रहे या वो बात ही नहीं कर रहे, उनको एक चीज़ से रोका गया तो वो अब कुछ भी ना शेयर करना चाहते हैं ना कुछ एक्सप्रेस करना चाहते हैं, एंड डेफिनेटली ये उनकी अपनी पर्सनैलिटी के लिए भी नुकसानदेह है। हुमा, मिसेस शफीक का जो मसला सुना तो आई गेस दिस इज़ समथिंग दैट हर पेरेंट रिलेट कर सकता है कि बच्चों में ये फेजेस आते हैं। सही। द ओनली थिंग दैट आई वुड सजेस्ट है अगर वो सुन रही हैं इज़ टू लाइक रिलैक्स फॉर सम टाइम, बच्चे को भी स्पेस दें। उसको कोई चीज़ बुरी लगी है, वो अपना जो रिएक्शन है वो इस सूरत में दे रहा है, और एवरी एक्शन हैज़ अ रिएक्शन। वो वाली बात है ना, ये बिल्कुल यहाँ फिट इन आती है कि वो बच्चा अपना रिएक्शन उसको समझ नहीं आ रहा, ऑब्वियसली वो पेरेंट के साथ उठ के अब ज़ाहिर बात वो जो जिक्र किया कि मैं अब थक गई हूँ, मैंने हर तरह से आजमा लिया कि मैं कौन सा तरीका इख्तियार करूँ इसकी बेहतरी की जान जाने के लिए, अब टीचर अपना रोल कैसे प्ले करे यहाँ पे? हुमा, सबसे पहले तो ये है ना कि मिसेस शफीक वाली बात में बिफोर आई गो टू द टीचर वाला सेक्शन के माँ ने जो अपनी रिस्ट्रिक्शन लगानी थी वो लगा ली, ठीक है, बच्चे ने जो अपना रिएक्शन देना था वो दे दिया। नाउ बोथ द मोड्स आर डन। नाउ इफ मदर वुड शो अ लॉट ऑफ रिएक्शन, अपना बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन शो करेगी तो बच्चे को ये लगेगा कि माय रिएक्शन हैज़ गॉट सम ओवर रिएक्शन, तो शायद इसका मुझे बेनिफिट हो सकता है। शी नीड्स टू बी वेरी इजी एंड काम, शी नीड्स टू गेट कनेक्टेड टू द बॉय, बात करती रहें, ही विल बी फाइन। कहीं ना कहीं आप बच्चे को स्पेस दें तो ही विल बी बैक टू द नॉर्मल। कुछ चीज़ें दे ओनली नीड टाइम, तो अगर आप उसको ड्यू टाइम उसका देंगे तो थिंग्स विल गेट बैक टू नॉर्मल। द ओनली थिंग इज बच्चे को आइसोलेट ना करें, उसके लेबल ना करें तुम तो हो इस काबिल, तुम तो कुछ करते नहीं हो, हम तुम पे इन्वेस्ट करते हो, और जो हमारे एक फ्रस्ट्रेटेड एटीट्यूड होता है ना। और हुमा, ये मैंने खुद भी अपनी ज़िंदगी में सीखा है कि आई हैड बीन सो अब्रप्ट, और अपनी काउंसलिंग सबसे ज़्यादा करना मेरे ख्याल से ज़रूरी है कि अब मैं कोई भी काम करना चाहती हूँ तो मैं उसको सोचती हूँ। एज टीचर आपने ये क्या बोली बात कही हुमा, मैं हमेशा ये कहती हूँ कि जैसे इन्होंने दोनों गेस्ट्स ने भी ये बात कही कि कहीं ना कहीं डिवीज़न ऑफ ड्यूटीज़ आर नॉट जस्टिफाइबल। हम इदारों पे डालते हैं, इदारे जो है ना वो टीचर्स पे डालते हैं और फिर उन पे इतना ओवर बर्डन डालते हैं, फिर हमारी एक बिजनेस एजुकेशन सेक्टर बिजनेस बन गया है, उसकी फिर एक रेस है। और फिर टीचर जो आप अपॉइंट कर रहे हैं, जैसे अब हम ब्रेक के दौरान ये बात कही थी कि B.Ed का मतलब है बैचलर्स इन एजुकेशन, वेयर आप केपेबल हैं कि आप बच्चे को पढ़ा सकते हैं, आपने वो उतने स्किल्ड हैं, तो क्या आपका जो बच्चा है, जो आपके बच्चे को पढ़ाने वाला उस्ताद है, क्या वो उसके पास वो रिक्वायर्ड स्किल हैं या नहीं। और फिर अगर आप अपने बच्चे को एडमिट कर रहे हैं तो क्या आप सिर्फ टीचर की आउटलुक को इसकी फर अंग्रेजी देख रहे हैं,
या आप ये देख रहे हैं कि क्या वाकई वो इतना नॉलेज इम्पार्ट कर सकता है। तो मुझे लगता है कि गलतियां हम सबकी साइड से हैं, ऐसे ही है। लेकिन वही वाली बात है, शुड इज समथिंग हम हमेशा लगाते हैं कि ये ऐसा होना चाहिए। मैं कल किसी से बात करी थी तो हम पीएचडी को ही डिस्कस कर रहे थे। किसी ने मुझे कहा कि हम पीएचडी के टॉपिक पे बात हुई तो किसी ने मुझे कहा कि पाकिस्तान नहीं बदल सकता। तो मैंने कहा मैं पाकिस्तान को नहीं बदल सकती, मैं खुद को बदल सकती हूँ। मेरा काम मुझे खुद को बदलना है। बिल्कुल अपने बच्चों के मेरे स्टूडेंट्स मुझे अक्सर कहते हैं जहाँ मैं पढ़ाती हूँ कि मैम हम आपकी ऑनलाइन क्लास में सो नहीं सकते, सही, और चाय भी नहीं पी सकते। मैम आप ऑनलाइन होती हैं तो आप फर्स्ट स्टूडेंट से क्वेश्चन करती हैं, लास्ट वाले से पूछती हैं, दरमियान में अच्छा मैंने क्या पढ़ाया था, मैंने इसका क्या कहा था, मैंने क्या एक्टिविटी करवाई थी। यू नीड टू मॉडिफाई योर सेल्फ। मैं दुनिया को ये नहीं कह सकती, वही वाली बात है ना, जब आप दुनिया की तरफ एक, वो कहते हैं ना व्हेन यू पॉइंट वन फिंगर 4 फिंगर्स आर टुवर्ड्स यू, तो आई नीड टू करेक्ट माई सेल्फ। मेरे पास अगर 60 बच्चा एक क्लास में है तो मैं 60 बच्चों को, मैं हमेशा उनको ये कहती हूँ, यकीन करें अगर मैं प्रेजेंटेशन स्किल्स भी पढ़ाती हूँ ना तो मैं उनको कहती हूँ डोंट कंसिडर इट कि ये अंग्रेजी की क्लास का एक टॉपिक है, दिस इज योर ओवरऑल ग्रूमिंग। आप कल ऑफिस में बॉस के सामने खड़े हैं, यू आर प्रेजेंटिंग योर सेल्फ। आप बात कर रहे हैं, यू आर प्रेजेंटिंग योर सेल्फ। आप क्लास के सामने खड़े हैं, यू प्रेजेंटिंग। आप मेहमानों के सामने हैं, हाउ यू स्टैंड, हाउ यू सिट, हाउ यू रिएक्ट। इसमें एक और चीज़ हमें ऐड करनी चाहिए कि हम घर वालों के सामने भी खड़े हैं तो भी हम अपने आप को रिप्रेजेंट करें, जो कि हम भूल जाते हैं, क्योंकि वहीं पे भी हमारे जो है वो देखने में आते डबल स्टैंडर्ड्स हैं। इनका क्या हल है, ये भी हमारी सोसाइटी का बहुत बड़ा डिलेमा है। इसके ऊपर बात करेंगे रिजवान साहब से, लेकिन जो आपको बताएं कि इम्तियाज़ ने हमें कराची से ज्वाइन किया है, देखते हैं वो क्या शेयर करना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज़। वालेकुम अस्सलाम मैम, वेलकम बैक। बात दरअसल ये है कि हस्बे मामूल आपका टॉपिक बड़ा अच्छा है, मगर ये इज्तिमाइयत वाली बात की जाए तो बहुत उम्दा होगा। बात दरअसल ये है, इज्तिमाई तौर पे तो तलबा को तो बड़े मसाइल दरपेश हैं और जिसमें ये जिनकी जिम्मेदारी है उनका बहुत बड़ा हाथ है, उनको आप बरज़िम्मा करार नहीं दे सकते, क्योंकि मेरी स्टडीज में अमेरिका, कनाडा, बरतानिया, जर्मनी, फ्रांस, हांगकांग, सिंगापुर, बैंकॉक और दुनिया की तमाम ममालिक का सिस्टम मौजूद है। बात दरअसल इसके लिए कोई रॉकेट साइंस हरगिज नहीं चाहिए। अगर टीचर्स, असातिज़ा दूसरे के बच्चों को अपना बच्चा समझेंगे तो कोई किसी महारत की जरूरत नहीं है, उसको खुले दिल से पढ़ाएंगे, लिखाएंगे और वो एक मुल्क का बेहतरीन मेमार बनेगा। और मुआशरे का भी बहुत बड़ा दखल है। क्या मुआशरा हौसला अफजाई करता है, जबकि 7 लाख से ज्यादा बच्चे किसी शहर में कल टीवी में आ रहा था कि स्कूल से बाहर है। अगर आप सिर्फ एक तबके की बात करते हैं तो उनके लिए हमारे मुल्क पाकिस्तान में पढ़ाई में बहुत आसानियां हैं, मगर इज्तिमाई तौर पे देखा जाए, आपको शायद याद होगा, ये बात कहने दीजिए फिर उसके बाद कॉल खत्म करता हूँ। आज से 25-30 साल पहले 5वीं क्लास के बाद इंग्लिश इंटर होती थी, यानी इंग्लिश पढ़ाया जाता था। तो उस वक्त भी सोचे समझे साजिश के तहत एक तबके को इल्म से, तालीम से दूर रखा जाता था, जदीद तालीम से। और अभी भी तकरीबन वही सूरत है अगर आप साहिब हैसियत हैं, जबकि स्टेट का काम है। स्कूल में आप इतना उसको तरीके से पढ़ा लिखा दें कि उसको ट्यूशन और इधर उधर भागने दौड़ने की जरूरत ना पेश आए। ये एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, इस पे बहुत काम करना पड़ेगा। इसके अंदर ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी। ऑनेस्टी नहीं तो पढ़ाने लिखाने वाले भी कौम को बर्बाद कर सकते हैं। और ऑनेस्टी है। यकीनन बहुत शुक्रिया इम्तियाज साहब, आपने इतनी खूबसूरती के साथ पार्टिसिपेट किया और इतनी अच्छी अच्छी बातें हमारे साथ शेयर की। रिजवान, जिस तरह से अभी हम बात कर रहे थे कि बहुत सारे चैलेंजेस हैं, यकीनन हमारी सोसाइटी में जब हम स्टूडेंट्स की बात करते हैं तो हमारे स्टूडेंट्स को प्रेशराइज़ किया जाता है, टीचर्स की जानिब से भी, पेरेंट्स की जानिब से भी। अब वो करें तो करें कहाँ, क्या जाएं तो जाएं कहाँ, ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके लिए हमने सोल्यूशंस प्रोवाइड करने, हमने गाइडलाइन देनी है। तो आपकी नज़र में कोई ऐसा चैलेंज जो इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि हम उसके लिए सोल्यूशन प्रोवाइड करें, वो क्या है? हमने दूसरे टॉपिक की जानिब भी पढ़ना है। अच्छा देखें, हमने ना ब्लेम गेम की इन्होंने बात की कि ब्लेम गेम, तो हमें हमारे स्टूडेंट को, हमारे यूथ को ये भी समझने की ज़रूरत है कि ब्लेम गेम से ना कुछ नहीं होने वाला। सही। अच्छा, अगर हम इन्वेस्ट करेंगे, द बेस्ट इन्वेस्टमेंट दैट यू कैन डू इज़ ऑन योर सेल्फ। आज तक हमने इन्वेस्ट किया है गर्दन से नीचे, कपड़े ये पहनने हैं, जूते ये पहनने हैं, खाना यहाँ खाना है। अब टाइम आ चुका है कि हम इन्वेस्ट करना शुरू करें गर्दन के ऊपर वाले पोर्शन के ऊपर, और दैट पोर्शन इज़ योर माइंड। आप जो आपने अगला टॉपिक जिस पे आपने बात करनी है, दैट इज़ बुक रीडिंग। बुक रीडिंग की आदत आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होती गई। शुरू से ही थोड़ा सा हम वीक थे बुक रीडिंग्स के ऊपर, ऐसे ही है। लेकिन जो ब्लेम है वो हम क्यों देते हैं, उसकी रीज़न हम हमेशा बाहर तलाश कर रहे हैं। ब्लेम हम ये करते हैं गवर्नमेंट ठीक नहीं कर रही, ब्लेम हम ये करते हैं स्कूल ठीक नहीं कर रहा, ब्लेम हम ये करते हैं कि पेरेंट्स ठीक नहीं कर रहे।
تو بچوں کو بھی یہ انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے, یوتھ کو یہ انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ اب انہیں اپنے دماغ کے اوپر کام کرنا ہے. ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں کہ واچ یور تھاٹس بیکم یور ورڈس. ٹھیک ہے, واچ یور ورڈس بیکم یور ہیبٹس, واچ یور ہیبٹس بیکم یور کریکٹر, اینڈ یور کریکٹر از یور ڈیسٹنی. ٹھیک ہے, تو اس کا مطلب سٹارٹ کہاں سے ہوا تھا؟ سٹارٹ یہاں سے ہوا تھا. تو آپ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہم دوسرے پہ بلیم کرنے کی بجائے, سورج اسی طرح سے نکلے گا, یہ 6000 سال کی نون ہسٹری ہے. ٹھیک ہے, گورنمنٹ کبھی ایک کی آئے گی, کبھی دوسرے کی آئے گی, کبھی تیسرے کی آئے گی, یہ نون ہسٹری ہے. سسٹم ایسے ہی چلتا رہے گا. دی اونلی تھنگ دیٹ یو کین چینج از یو. بالکل, آپ کے اور آپ کے ایک سہانے مستقبل کے درمیان میں دی اونلی پرابلم, دی اونلی ہرڈل از لک ایٹ دا مرر. ٹھیک ہے, آپ شیشہ دیکھیں تو شیشے میں جو انسان نظر آ رہا ہے نا آپ کو, وہ ہے آپ کے اور آپ کے ایک اچھے مستقبل کے درمیان. بالکل, یہ بہت اچھی بات آپ نے کی, بہت ہی خوبصورت سجیشن آپ نے دیا. جعفر صاحب, دوسرے ٹاپک کی جانب آتے ہیں. آج کل ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کتابوں سے دوری مزید بڑھتی گئی ہے جب سے کووڈ کی سچویشن ہمارے سامنے ہے, آن لائن لرننگ آ گئی ہے. اب تو بچے شاید کتابوں سے اس طرح سے ایسوسیٹ ہونا بھی نہیں چاہتے جیسے کہ انہیں ہونا چاہیے. اب اس چیلنج کو, اس مسئلے کو تعلیمی امور پر کس طرح سے اثر انداز ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ جی, اس میں ایک جو رضوان صاحب نے بات کی, جو ہیبٹس والی بات ہے. ٹھیک ہے, دیکھیں کوئی بھی جو چیز ہوتی ہے وہ آپ کو اپنے اندر ایز اے ہیبٹ بنانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, اب ہم جب بڑے ہو جاتے ہیں تب آپ کو ہیبٹس ڈیولپ کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے, لیکن ایز پیرنٹس یا ٹیچرز ہم بچوں کے اندر وہ ہیبٹس ذرا آسانی سے ڈیولپ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, دیکھیں جتنی بھی ٹیکنالوجی آ جائے اور جتنی بھی ہم انفارمیشن جو ہے آن لائن یوٹیوب یا گوگل کے اوپر جتنی بھی انفارمیشن دیکھ لیں, لیکن جو ایک کتاب کے اندر جو آپ کو نالج ملتی ہے نا, اس کے ساتھ آپ اس کو ایکویٹ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, تو یہ جو ڈفرینسیشن ہے نا, ایکچولی میرے خیال میں یہ ڈفرینسیشن آج کل ہم اپنے بچوں کو بھی کمیونیکیٹ کرنے میں مشکل ہمیں ہو رہی ہے کہ ہم ان کو یہ بتا ہی نہیں سک رہے کہ جی کتاب کے اندر جو نالج ہے, ٹھیک ہے, وہ اس آن لائن نالج وغیرہ سے کافی زیادہ کمپریہنسو ہے, اور وہ ایک مکمل نالج جس کو کہتے ہیں نا وہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کوئی جب انسان ایک کتاب لکھتا ہے وہ اپنی پوری زندگی کا تجربہ اس کتاب کے اندر جو ہے نا لکھتا ہے, تو وہ اس کو جو ہے نا آپ کے پاس یہ سمجھ لیں اس کو ایک موٹیویشنل طریقے سے دیکھنے کا بڑا یہ ایزی ایک وہ ہے کہ آپ یہ کہیں کہ اس کی پوری زندگی کا جو نچوڑ ہے وہ اس کتاب کے اندر ہے. اگر آپ اس کو ایک مہینے میں پڑھ لیتے ہیں تو وہ پوری زندگی کا اس کی جو ایسنس ہے وہ آپ نے اس میں سے ایکسٹریکٹ کر لی. ٹھیک ہے, تو آن لائن جتنی بھی چیزیں ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں, لیکن بک ریڈنگ کا جو ہیبٹ ہے اور وہ جو چیز ہے وہ اس کی ایک اپنی اہمیت ہے. بالکل, اس اہمیت کو ہم نے اجاگر کرنا ہے. کیسے کرنا ہے, اس پر مزید بھی گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ایک بریک کی جانب بڑھ رہے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں, کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک. سد سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. ہم گفتگو کر رہے ہیں آج کے دوسرے ٹاپک کے حوالے سے, کتابوں سے دوری کی وجہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس کے تعلیمی امور پر کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں, کس طرح سے ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ نقصان اٹھا رہے ہیں, ان کے اندر یہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنا کیوں ضروری ہے کہ اگر وہ کتاب سے دوری اختیار کر رہے ہیں تو یقیناً یہ ان کے لیے نقصان کا سبب بن رہی ہے. یہ ہم انڈرسٹینڈنگ کیسے ڈیولپ کر سکتے ہیں اور ان کے اندر جو ہے وہ بک ریڈنگ کے کانسیپٹ کو کیسے اجاگر کرنا ہے, اس میں ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں, اگر ہم پیرنٹس ہیں تو ہم نے کس طرح سے ایفرٹس کرنی ہیں, ٹیچرز اس میں اپنا کردار کیسے ادا کر سکتے ہیں, اس پر بھی ہم بات کریں گے اپنے تینوں مہمانوں سے. فریبہ سے جاننے کی کوشش کروں گی. فریبہ, جیسے کہ ابھی ہم بات کریں کتابوں سے دوری, اگر اس وقت اسٹوڈنٹس دیکھ رہے ہیں یہ پروگرام, یقیناً ان کے ذہن میں ایک سوال ضرور جنم لے رہا ہوگا کہ چلیں اگر ہم کتابیں نہیں پڑھتے یا ہم نے دوری اختیار کی ہوئی ہے تو ہمارے لیے کون سا نقصان کا سبب بن رہی ہے بات. اب ہم نے ان کو ریئلائز کرانا ہے کہ یقیناً یہ نقصان کا سبب ہے اور اس سے ڈسٹربنس کریٹ ہو رہی ہے ان کے تعلیمی امور میں. ہما, کتابیں ہم کیوں پڑھتے ہیں؟ ٹو گیٹ نالج. بالکل. علم ہم کیوں حاصل کرتے ہیں؟ ٹو بیکم اے بیٹر ہیومن. ٹھیک ہے, لیکن اب سوال یہ ہے کہ کیا ہماری کوشش ہے ٹو بیکم اے بیٹر ہیومن, یا ہم نے صرف اور صرف
तालीम को एसोसिएट किया है अर्निंग से, और फिर अर्निंग लाइवलीहुड, और वो लाइवलीहुड दैट इज़ ओनली प्राइमरली फुलफिलिंग योर फाइनेंशियल नीड। ठीक है, अब हमारा जो तालीम हासिल करने का मकसद है या किताबों का मकसद वो इल्म नहीं है जिसके लिए जो है हम मिस्र या शाम या चाइना जाते थे और इल्म हासिल करते थे, और इल्म हासिल करने का मकसद जो है इल्म को फैलाना है और इंसानियत को जो है ना कोई पुरसोस पैगाम देना है। अब वो मैसेज है ही नहीं है। अब प्राइमरली हमारा मकसद ये कि मैं पैसा कमाना है। अब हम बच्चे तालीम से दूर क्यों हैं? क्योंकि हमारा मकसद, पेरेंट का भी मकसद ये कि बेटा डॉक्टर बनोगे तो बहुत अच्छा पैसा कमाओगे, अगर तुम मिलिट्री में जाओगे तो तुम्हें ये बेनिफिट्स मिलेंगे। ठीक है, तो मसला ये है कि हमने कन्फाइन कर दिया है अपनी इल्म को कुछ फाइनेंशियल इनकम से या अपनी उस रिस्क की आमद से जिससे हमारा सिर्फ पेट भरता है। ठीक है, उसकी वजह से क्या हो गया कि बच्चा जब ये सोचता है कि ठीक है मुझे किताब इसलिए पढ़नी है कि मुझे इल्म हासिल करना है, मुझे इल्म इसलिए हासिल करनी है मुझे डिग्री मिलेगी, डिग्री इसलिए हासिल करूंगा मुझे नौकरी मिलेगी, नौकरी इसलिए करूंगा कि मुझे पेट पालना है, तो वही चीज़ मैं पबजी खेल के क्यों ना हासिल कर लूँ? पबजी पे भी खेलूंगा ना, पैसे मिलेंगे। टिकटॉक क्यों ना कर लूँ, उसमें भी तो पैसे मिलेंगे। यूट्यूब पे हर तरह का कंटेंट क्यों ना प्रोड्यूस करूँ, पैसे मिलेंगे ना। सही। तो मसला ये है कि यहाँ पे एक चीज़ नहीं है, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें किताबों से लिंक्ड है। वो किताबें जो इल्म, वो कहते हैं ना किताबें आपकी बेहतरीन दोस्त होती हैं, किताबें आपको दुनिया के बारे में बताती हैं, मालूमात देती हैं, मुख्तलिफ मज़ाहिब के बारे में बताती हैं, कल्चर के। तो हमारे जो एटीट्यूड में एक्सट्रीमिज़म आता है या हमारे एटीट्यूड में एक रिजिडिटी आ जाती है। ऑनलाइन पेपर, अगर ऑन कैंपस पेपर लेना है तो बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, दे यूजिंग द काइंड ऑफ लैंग्वेज, द काइंड ऑफ रिएक्शंस दे आर कमिंग विद इज आई एम सो सॉरी, a point of embarrassment for the educators, for teachers, for students as well, कि हम क्या पैदा कर रहे हैं, किस किस्म के बच्चे पैदा कर रहे हैं। जब ऑनलाइन ट्रांसफॉर्मेशन आई थी तो मैं इस चीज़ को ज़रूर कोट करूँगी, तो बड़ा एक रिएक्शन आया था, बच्चों ने बड़ा प्रोटेस्ट किया था। फ्रीडम ऑफ स्पीच इज़ अ गुड थिंग, लेकिन फ्रीडम ऑफ स्पीच जब उसको आप गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ये जो है ना बहुत एक्सप्लॉयटेशन हो जाती है। पिछले दिनों में क्लास ली थी, मैं ये बात कोट करूँगी, शायद मेरे कुछ स्टूडेंट्स शो देख रहे हैं। मैंने अपनी क्लास ली, क्लास का वाइंडिंग अप सेशन था, तो मेरे स्टूडेंट ने मुझे कहा कि मैम आपको ये पता है कि हमने टीचर्स के परफॉर्मेंस फिल किए हैं। तो मैंने कहा दैट इज़ वेरी गुड। तो कहते हैं लेकिन मैम आपको ये बात पता है कि अब हमारे पास जो टीचर्स का डिसीजन हमारे पास आ गया। तो मैंने उस बच्चे को कहा, मैंने कहा बेटे देखें एक बात याद रखें कि अगर मैम फरीबा पढ़ाती हैं तो मैम फरीबा इसलिए पढ़ाती हैं कि उनका काम पढ़ाना है, और मैं एक्टिव हूँ, मैं आप लोगों से सवाल पूछूंगी, आई एम रिस्पॉन्सिबल टू माई लॉट। मैंने कहा मुझे कोई नहीं देख रहा। मैंने कहा एज लॉन्ग आपका परफॉर्मा की बात है तो आपके साथ 70 बच्चा और भी है, उन्होंने भी परफॉर्मेंस फिल किए। तो ये जो आई एम सो सॉरी, लेकिन इख्तियारात का गलत इस्तेमाल, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का गलत इस्तेमाल, ये भी बच्चों को बताना चाहिए कि आप एक चीज़ मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन को टैग करके पूरे टीचर्स की लाइन को ह्यूमिलिएट नहीं कर सकते हैं। इसी तरह एक टीचर एक बच्चे की एटीट्यूड की वजह से उस बच्चे को फेल नहीं कर सकता कि उस बच्चे से बेचारे से कोई गलती हो गई है। तो चीज़ों में बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। कहीं ना कहीं हम ये बात, हम किताबें पढ़ाना तो शायद जो है ना पीपीटी स्लाइड्स तो बच्चों को देना भूल जाते हैं, लेकिन आई एम सो सॉरी जो उस्ताद भी देखता है, मैं उसको ये ज़रूर कहूँगी कि क्लास में सिर्फ और सिर्फ जो है ना बच्चे को ये ना कहे कि बच्चे ने 4 CGPA लेना है या 3.5 लेना है या 3.8 लेना है। बच्चा अगर एक अच्छा बच्चा आपसे 4 भी अच्छी बातें सीख के जाता है ना, और वो ये कहता है कि मैंने फलां उस्ताद से अच्छी बात सीखी, आप यकीन करें मैंने अपनी अर्ली स्टेजेस से लेकर अपनी एमफिल तक बहुत सारे उस्तादों से सीखा, लेकिन आई रिमेंबर अ फ्यू ऑफ देम जिनको आई कैन काउंट ऑन माई फिंगर। क्यों? बिकॉज आई लर्न फ्रॉम देम। तो ये बहुत मैटर करता है। जैसे सर की कॉल आई इम्तियाज साहब की, जो हमारे रेगुलर कॉल है, मैं अक्सर उनको सुनती हूँ, तो उन्होंने ये कहा कि उस्ताद का बहुत अहम रोल है। हर दिस इज अ ट्रायंगल, हर किसी का रोल है, इदारों का रोल है, उस्ताद का रोल है, बच्चे का रोल है, वालिदैन का रोल है। आपने सारी चीज़ों को साइमल्टेनियसली लेके जाना है। जब मैं ये कहूँगी कि बच्चा ऐसा है तो मैं बच्चे के एटीट्यूड को, वही वाली बात है ना, कहते हैं कि कल एक बहुत ही मजे की चीज़ मैंने पढ़ी इंटरनेट पे थी कि व्हेन यूएस में कोई उस्ताद गलती करता है तो वो कहता है आई एम सो सॉरी आई टॉट यू समथिंग रॉन्ग। पाकिस्तान में गलत करता है, कहता है मैं ये देखना चाह रहा था आप में से कितने बच्चे एक्टिव है। अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करना। मैं अपने बच्चों को कहती हूँ मुझसे गलती होती है, आप यकीन करें मेरा कोई बच्चा हो मैं उसको हमेशा कहती हूँ कि मैंने आपको गलत पढ़ाया, आई नीड टू रिवाइज। अपनी आपकी इज्जत कम नहीं होती है, आपकी इज्जत बढ़ जाती है। मैं कहती हूँ हाँ आई एम नॉट अ वॉकिंग डिक्शनरी। अगर मैंने अंग्रेजी में पढ़ा है तो इसका ये मतलब नहीं है कि मैं वॉकिंग डिक्शनरी। अपनी गलतियों को सीखें और जहाँ आपको लगता है कि अपने आप को रीएनालाइज करें, एज स्टूडेंट करें, एज पेरेंट करें, एज एजुकेशनिस्ट करें, एज इंस्टीट्यूशन करें, तभी हमें बेहतर। और ये तभी हम कर पाएंगे जब हमारी पर्सनैलिटी के अंदर ठहराव आएगा। अनफॉर्चुनेटली हमारे अंदर ठहराव नहीं रहा, हम जल्दबाज हो गए हैं, हम सब कुछ हासिल करना चाहते हैं, ओवरनाइट बिलियनियर बनना चाहते हैं। ये जो एप्टीट्यूड हम अपने स्टूडेंट्स में देख रहे हैं, यकीनन ये भी किताबों से दूरी की ही वजह है।
بہت ساری ایسی چیزیں جو سوشل ایشوز آ رہے ہیں. ایک تو سوسائٹی جو آپ نے بات کی, نیگیٹیوٹی سوسائٹی میں بہت زیادہ ہے. ہر بندہ جو ہے وہ جلدی میں ہے اور کچھ جلدی کرنا چاہ رہا ہے. ٹھیک ہے, مطلب ہم پیسہ بھی کمانا چاہ رہے ہیں تو جلدی کمانا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کے لیے ہم وہ ہر شارٹ کٹ یوز کرنے کو تیار ہیں جس سے یہ ہو سکتا ہو. جو بک ریڈنگ ہے بیسیکلی یہ مائنڈ کو بلڈ کرتی ہے. مائنڈ جب بلڈ ہو جائے گا تو الٹیمیٹلی ہمیں بچوں کو یہ بھی سمجھانے کی ضرورت ہے کہ یہ جو ساری ہم نے ڈسکشن کی, فابیہ نے کہا کہ جی ایک ایسپیکٹ ہے اس کا, یس منی از امپورٹنٹ, پیسہ کمانے کے لیے لوگ بہت سارا کچھ کر رہے ہیں, بٹ پیسہ از ناٹ دی الٹیمیٹ ریئلٹی آف لائف. خوشی جو ہے وہ صرف پیسے کے ساتھ ایسوسیٹڈ نہیں ہے, وہ خوشی جو ہے بہت ساری اور چیزوں کے ساتھ بھی لنکڈ ہے. تو جب آپ بک ریڈنگ کی عادت ڈالتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ زندگی گزارنے کا طریقہ کیا ہے. لیٹس سپوز اف یو وانٹ, اور بک ریڈنگ کی عادت بہت کم ہوتی جا رہی ہے انفارچونیٹلی, چاہے وہ سافٹ بک ریڈنگ ہے چاہے وہ ہارڈ بک ریڈنگ ہے, دونوں طرح کی عادت. اس میں بھی جلد بازی نظر آ رہی ہے کہ جلدی سے اینڈ دیکھ لیں, اینڈ پیج پہ کیا ہے. تو ہم لیٹس سپوز اف یو وانٹ ٹو گو ٹو لاہور, ون وے از دیٹ یو ایکسپلور اٹ یور سیلف, دی ادر ون از somebody else travel to لاہور, he can tell you کہاں رکنا چاہیے, کہاں اسٹے کرنا چاہیے, کہاں کھانا کھانا چاہیے, what is the better way. Explore it yourself or to learn from somebody else experience کہ اچھا میں یہ غلطیاں اس نے کی تھی میں نہیں کروں گا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بک ریڈنگ کی آپ جتنا جو ڈیٹا ہے وہ یہی ہے کہ 2% لوگ پڑھیں گے, باقی 98% لوگ جو ہیں وہ نہیں پڑھیں گے. دین ہو آر دی آؤٹ لائرز, وہی 2% لوگ ہیں زندگی میں جن کو سکسیس ملی ہے اور ریمارکیبل سکسیس ملی ہے, وہ لوگ سارے کے سارے بک ریڈرز ہیں. مطلب آپ بل گیٹس کی بات کریں, آپ وارن بفیٹ کی بات کریں, آپ مارک زوکربرگ کی بات کریں, یہ سارے وہ لوگ ہیں جو مہینے میں 4 کتابیں پڑھ جاتے ہیں. مطلب اوباما, میں حیران رہ گیا کہ اوباما نے اپنی بیٹی کو ایک ٹریننگ کروائی ہے, بڑا مشہور ہے یہ, کہ اس نے اپنی بیٹی کو ٹریننگ یہ کروائی تھی کہ ہاؤ ٹو ریڈ اے بک فاسٹ. ٹھیک ہے, تو یہ بھی ایک آرٹ ہے. تو دنیا جو ہے وہ اس طرف جا رہی ہے کہ اچھا جی میموری ریٹینشن کیسے ہو سکتی ہے. اچھا انفارچونیٹلی یہ ہمارے سلیبس میں نا کچھ چیزیں مسنگ بھی ہیں. ٹھیک ہے, بچہ MBA کرتا ہے لیکن اسے یہ نہیں پتا ہوتا کہ میں نے اس MBA کے نالج کو اپلائی کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہے, بچے کو یہ نہیں سکھایا جاتا کہ میموری بہتر کیسے ہو سکتی ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں ہمیں, یہ بھی مجھے لگتا ہے کہ, اور جتنے لوگ ان چیزوں کے اوپر ٹریننگ دے رہے ہیں, اب جیم کوئک ہیں, ہی از میموری کوچ, تو اب میں جب ان کو سنتا ہوں, ان سے سیکھتا ہوں, تو مجھے لگتا ہے کہ میں اپنے بچوں کو بھی سکھاتا ہوں کہ یار اس کو سنو, دیکھو یہ کتنا ایفیکٹیولی کمیونیکیٹ کر رہا ہے کہ بھئی اگر آپ میمورائز کرنا چاہتے ہیں کسی چیز کو تو اس کا وے کیا ہے. سو اگین دا پرابلم کمز کہ پڑھنا ہی کوئی نہیں چاہتا, سننا ہی کوئی نہیں چاہتا. بالکل, تو کیوں نہیں چاہتا, اس کی ریزن کیا ہے؟ جعفر کچھ کہنا چاہیں گے؟ اب ریزن کو آئیڈینٹیفائی کریں گے تو ہی سولوشن کی جان جائیں گے. میری نظر میں شاید سوشل میڈیا کو ہم بلیم دے سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا کا استعمال جیسے ہی بڑھا ہم کتابوں سے دور ہو گئے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمیں یہ چیز اسیس کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کے معاشرے میں کس چیز کو گلوریفائی کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, ابھی جیسا میم بات کر رہی تھی کہ جی اسٹوڈنٹس ہیں وہ بڑے غلط قسم کی لینگویج استعمال کر رہی ہیں اور چیز کر رہی ہیں, لیکن اس کا دوسرا اسپیکٹ یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹ کلاس میں اس طرح کا ہوتا ہے اس کو گلوریفائی کیا جاتا ہے. باقی جو نہیں کر رہا ہوتا وہ کہتے ہیں میں نے بھی اس کے جیسا بننا ہے. ٹھیک ہے, آپ کے معاشرے کے اندر بھی جو لا بریک کر رہا ہوتا ہے بندہ کہتا ہے کہ جی اس کے جیسا میں نے بننا ہے. تو یہ گلوریفیکیشن جو ہے ہم غلط ایٹیٹیوڈ کی, غلط لوگوں کی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے جو ٹی وی ڈراماز ہیں ان کے اندر بھی یہی ایٹیٹیوڈ پورٹرے کیا جا رہا ہوتا ہے. تو آپ کو یہ ایک ڈائنامک شفٹ کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, ہم آپ کے ریلیجن کے اندر آپ کے جو رول ماڈلز ہیں وہ سارے ایسے لوگ تھے جو کہ اپنے کردار کے اندر بھی اچھے تھے, جو کہ اپنی نالج کے اندر بھی ان کا جو ہے کوئی ثانی نہیں تھا. ٹھیک ہے, اور ان ایٹیٹیوڈز کو اور ان لوگوں کو ہمیں پورٹرے کرنے کی اور گلوریفائی کرنے کی ضرورت ہے. اب جہاں پہ بات آ گئی, گھر سے یہ جو ہے ساری چیزیں شروع ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, گھر کے اندر بھی فرام اے ویری ارلی ایج ہمیں بچوں کو یہ جو ہے ایز پیرنٹس ہمیں وہ رول ماڈل بن کے دکھانے کی ضرورت ہے. ابھی سر نے جیم کوئک کا نام لیا, اتفاق کی بات ہے میں کل ایک اسی کی کتاب جو ہے یہاں پہ اسلام آباد میں ڈھونڈ رہا تھا, تو مجھے خیر اتفاق سے نہیں ملی, لیکن یہ کہ اس طرح کے لوگوں کو ہمیں اپنے بچوں کو انٹروڈیوس کروانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, اور ان کو بتانا چاہیے کہ دیکھیں یہ جو بندہ ہے, اس بندے کی بڑی ایک زبردست سٹوری ہے کہ ہی واز
بورن ود اے چیلنج لرننگ ایبلٹی, ٹھیک ہے, اور اس کے کلاس روم میں اور اس کے کافی سارے ٹیچرز نے اس کو ڈسکریج کیا کہ بھئی تم کچھ نہیں سیکھ سکتے, لیکن یہ کہ اس نے اپنے اوپر محنت کی, ایک اسٹرگل سے گزرا, اور وہ ایک پوری دنیا کا ایک کوچ بن گیا, اور ہی از ٹیچنگ دا ورلڈ ہاؤ ٹو لرن مور کوئکلی, لرن فاسٹر. یہی موٹیویشن ہمارے اندر آنی بہت ضروری ہے. جعفر کنٹینیو کرتے ہیں, ہمیں بریک کی جانب بڑھنا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں اور جعفر سے ہی بات کرتے ہیں. ست سویرا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ کو کہیں گے خوش آمدید. ہم بات کر رہے ہیں کتابوں سے دوری کی وجوہات جان رہے ہیں اور اس کے کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں تعلیمی امور پر. ان اثرات کو ہم نے کس طرح سے بہتری کی جانب لے جانا ہے اور کتابوں سے دوری کو کیسے ختم کرنا ہے, اس اہمیت کو کیسے اجاگر کرنا ہے کہ کتابیں ہی ہماری بہترین دوست اور ساتھی ہیں, اور جو انفارمیشن جو نالج ہم کتاب سے حاصل کر سکتے ہیں وہ دنیا کی کوئی اور چیز ہمیں نہیں سکھا سکتی. فریبہ, یہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنا اس وقت بہت ضروری ہے کہ کتاب ہی وہ واحد ذریعہ ہے جہاں سے ہم جو انفارمیشن حاصل کریں وہ اوتھینٹک ہے. یہ کیسے ہم انکلکیٹ کریں؟ ہما, سب سے پہلے سر نے ایک بات اٹھائی تھی, آئی ول جسٹ کنٹینیو اینڈ بلڈ آن دیٹ. سر نے یہ کہا کہ جیسے میں نے ایک بات کوٹ کی, میں نے یہ کہا کہ بچے یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کو اینالائز کرتے ہیں, آپ بال جو ہے وہ ہمارے کورٹ میں ہے. صحیح. تو سر نے یہ کہا کہ ہمیں یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ جو بچہ مس بیہیو کرتا ہے ہم اس کو گلوریفائی کرتے ہیں. یہاں پہ میں آئی جسٹ ایڈ اٹ کہ استاد کبھی گلوریفائی نہیں کرتا ایسے بچے کو. دیر آر ٹو ٹائپس آف ٹیچرس. ایک ہوگا وہ اس کو سنپ کرے گا, اس کو تھریٹ کرے گا کہ میں تمہیں نمبر نہیں دوں گا, ٹھیک ہے. دوسرا استاد کیا ہوگا, وہ سبمسو ہو جائے گا, ٹھیک ہے. پھر جہاں پہ گلوریفیکیشن کی بات آتی ہے, نہ ادارہ گلوریفائی کرتا ہے ایسے بچوں کو, نہ تو استاد کرتا ہے, نہ والدین کرتے ہیں. کبھی والدین یہ نہیں کہیں گے اپنے بچے کو کہ وہ بچہ اتنا خراب ہے تم اس کو فالو کرو, دیٹ نیور ہیپنس. بالکل ایسے گلوریفیکیشن ہوتی ہے تھرو سوشل میڈیا, اور سوشل میڈیا از ان دا پاکٹ آف ایوری ون, اٹ از ان ہینڈ آف ایوری ون. دس ہیز نو کنٹرول. ہم یہ دیکھتے بھی ہیں. ایگزیکٹلی. ابھی ایک ویڈیو بہت وائرل ہوئی, ایک ایسے ہی پرائیویٹ یونیورسٹی کے, گورنمنٹ یونیورسٹی کی ہے جو سیمی گورنمنٹ ہے, جس کا میں نام نہیں لوں گی, جس میں بچے پروٹیسٹ کر رہے ہیں. تو ایک پیون آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ آپ کو ریکٹر صاحب بلا رہے ہیں, تو وہ بچہ کہتا ہے ریکٹر صاحب کو بولو یہاں, اینڈ دا ہول گروپ آف بوائز دے ہوٹ. ایز ٹیچر وین آئی واچ دیٹ ویڈیو, if I had disagreement with that very rector or I didn't have, مجھے یہ بات بری لگی. That doesn't suit the boy جو 24-25 سال کا بچہ ہے, وہ کھڑے ہو کے, اور وہ جو ایک پورا آڈینس ہے, بڑی ایک آڈینس کھڑی ہے, اس کو انکریج کر رہی ہے اس بات پہ. تو آپ کس قسم کی چیز کو گلوریفائی کریں؟ کیا گلوریفیکیشن میں استاد کا رول ہے, ادارے کا رول ہے, کس کا رول ہے؟ سوشل میڈیا کا رول. آپ کا سوشل میڈیا کیا ٹرانسفر کر رہا ہے یہ میٹر کرتا ہے. اور اس پہ جب فریڈم آف ایکسپریشن کی بات کرتے ہیں تو ہم کیا ٹرانسفر کر رہے ہیں, اور ہمارا فریڈم آف ایکسپریشن کس حد تک گیا ہے, ہمارا الیکٹرانک میڈیا کس قسم کی زبان شام کو بیٹھ کے استعمال کرتا ہے, ہمارا دیکھنے والا بچہ کیا دیکھ رہا ہے, یہ چیزیں میٹر کرتی ہیں. یہاں وہ سوچ بھی آتی ہے کہ اگر ہم جو ہے وہ کوڈ آف کنڈکٹ سے ہٹ کر کچھ ایسا کریں گے تو ہیرو کہلائیں گے, تو ہم سپر اسٹار بن جائیں گے. یہ جو سوچ ہے اس کو بھی کہیں نہ کہیں ہم نے کنٹرول. بالکل. یہ ریبیلیس ایٹیٹیوڈ کو آپ کس طرح سے پروموٹ کرتے ہیں, ٹریٹر یا پیٹریوٹ, آپ اس کو کیا بناتے ہیں, ٹھیک ہے. اور پھر میڈیا کس کو ہیروئک ٹرم میں یا کس کو کس طرح سے گلوریفائی کرتے ہیں, یہ چیزیں میٹر کرتی ہیں. لیکن پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں نے تمہیں اشرف المخلوقات بنایا, تمہیں یہ سینس دی کہ تم صحیح اور غلط میں فرق کر سکو. تو جب تم میں یہ سینس نہیں ہے, جب تم نے کتاب کو نہیں پڑھا, جب تم نے اپنے ماحول کو نہیں پڑھا, اپنے معاشرے کو نہیں پڑھا, اور تم اس کو اینالائز نہیں کرتے ہو, وہ امپارٹ نہیں کرتے ہو, تو تمہارا کیا مقصد ہے؟ پھر سر نے ایک ضروری بات بتائی کہ سر نے کہا کہ ابھی ہم جب بریک میں بات کرتے تو سر نے کہا کہ میں 3 گھنٹے موٹیویشنل اسپیکرس کو سنتا ہوں. تو یہ بڑی ضروری بات ہے. اس کا یہ مطلب ہے کہ ریڈنگ سے ہمارا شفٹ آ رہا ہے ٹورڈز دیٹ ویژول گیجٹ, جو ایک شفٹ ہے. تو وہی جو اسپیکرز ہیں موٹیویشنل اسپیکرز, وہ کتاب بولتے ہیں, وہ کتابوں کی لکھاری ہوتے ہیں, وہی لوگ. تو اگر آپ اپنے بچے کو یہ بھی تھوڑا مانیٹر کریں کہ اگر وہ کتاب پڑھنے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے تو وہ ایسے لوگوں کو سنیں جو ہم اشفاق احمد کو کیوں سنتے تھے, آپ بتائیے ہما؟ اسی لیے سنتے تھے کہ ہی یوزڈ ٹو اسپیک بکس, ہی یوزڈ ٹو اسپیک نالج, ہی یوزڈ ٹو اسپیک سینس اینڈ وزڈم, ہم ان کو سنتے تھے.
हम क्यों बानो कुदसिया को सुनते थे, कि अगर हम भारी भरकम किताब नहीं पढ़े तो किसी ऐसे की बात सुन लें जो किताबें पढ़कर बिल्कुल ऐसी लोगों को सुने जो हु मेक सेंस। अगर आपके अंदर आपका बच्चा एक ऐसी कंपनी में उठता बैठता है जिस बच्चे की इंस्पिरेशन नहीं है, ड्रीम्स नहीं है, विजन नहीं है, कुछ नहीं है, इसका ये मतलब है कहीं ना कहीं ये आपकी भी गलती है और कहीं ना कहीं आपने उसको टेक्नोलॉजिकली इतना अच्छा इक्विप नहीं किया कि अगर वो किताब नहीं पढ़े तो कि ऐसे बंदे को सुने जो किताब पढ़कर बोल रहा है। बड़ी खूबसूरत बात है, खूबसूरत सजेशन है। अगर हम चाहते हैं कि हम अपने बच्चों को कुछ सिखाएं तो हमें भी थोड़ा सा अपने तरीक़ेकार पर गौर करना होगा। रिजवान, आप इन दोनों टॉपिक्स को कैसे वाइंड अप करेंगे, क्या सोल्यूशन है आपकी नज़र में? देखें, बुक रीडिंग जो है ना, माइंड इज़ लाइक अ मेंटल फैक्ट्री, ठीक है। गार्बेज इन होगा तो गार्बेज ही आउट होगा। डोंट एक्सपेक्ट कि आप माइंड को जो है वो कोई ऐसी इधर उधर की चीज़ें इसमें अंदर डालेंगे तो ये बहुत अच्छी कोई प्रोडक्शन दे देगा। तो जो आप इसमें इन करेंगे वही आउट होगा, ठीक है। तो अगर आप अच्छी बुक्स, मोटिवेशनल बुक्स, नॉलेज की बुक्स पढ़ना शुरू कर देंगे, वो बुक्स जो आपकी ज़िंदगी को चेंज कर सकती हैं वो पढ़ना शुरू करेंगे तो आप आउटकम भी वैसा ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ये कहें कि जी मैंने कुछ और करना है, आजकल चूँकि ड्रग्स बहुत कॉमन होती जा रही हैं, लोग बच्चे जो हैं वो पढ़ने की बजाय जो है वो ड्रग्स की तरफ चले गए हैं। तो मैंने अपने बात कर रहे थे कि अगर लेट्स सपोज आपकी सर्जरी है और एक सर्जन आता है, बच्चे बहुत प्रमोट कर रहे हैं कि जी स्मोक, हैश सब कुछ होना चाहिए, तो द सर्जन इज स्मोक्ड अप, वो तो टुन है, तो क्या आप उससे सर्जरी करवा लें? कभी भी नहीं। एंड यू आर ट्रैवलिंग बाय एयर, आपने जाना है और पायलट आता है और वो स्मोक्ड अप है, तो आप उसे कहेंगे कि फ़्लाइट ले जाओ? तो अगर आप ये नहीं कहेंगे तो इट मीन्स कि यू नीड पीपल जो कि सेन हैं, उन लोगों की तरफ देखना शुरू करें, उन लोगों की तरफ उन लोगों की बुक्स को पढ़ना शुरू करें। एंड द फर्स्ट 20 मिनट्स माय एडवाइस टू द ऑडियंस जो सुन रहे हैं, फर्स्ट 20 मिनट्स अपने कंक्लूड करेंगे आप, वो एक और मैसेज दे दें। First 20 minutes in the morning are the most critical 20 minutes of your day. Those 20 minutes will set the tone of your day. Exactly. Your brain works at a speed of 10.5 cycles per second at that time. उस वक़्त आप जो पढ़ेंगे, जो सुनेंगे, जो देखेंगे, वो आपके पूरे दिन के ऊपर इफ़ेक्ट करेगा। क्या बात है। तो अगर आप अपनी ज़िंदगी के मैं कुछ नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि सिर्फ 20 मिनट्स अपनी ज़िंदगी के बदल लें तो आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। क्या बात है, खूबसूरत पैगाम। जी जाफ़र, आप किस तरह से वाइंड अप करेंगे? जी, इसमें मैं एक कल परसों एक चीज़ पढ़ रहा था जिसमें ये जो मॉडर्न चैलेंज है इसके हवाले से वो कह रहे थे कि अगर आपको कोई स्ट्रैटेजी चाहिए तो उसमें आप 3 C's की स्ट्रैटेजी अपनाएं। इसमें द फर्स्ट वन इज़ कनेक्टिविटी, जिसमें ऑफ कोर्स आपका इंफ्रास्ट्रक्चर और आपकी ये आ जाती हैं चीज़ें। दूसरी उसमें जो है चीज़ आ जाती है, दैट इज़ योर कंटेंट। कंटेंट के अंदर जो आपका बुक रीडिंग है और जो आप, जैसा सर ने भी कहा कि गार्बेज इन गार्बेज आउट, जो चीज़ आप कंज्यूम कर रहे हैं दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। एंड द थर्ड थिंग इज़ योर कैपेसिटी। ये लेकिन कैपेसिटी जो है वो आपने बिल्ड करनी है, ठीक है, अपनी भी कैपेसिटी बिल्ड करनी है टू ऑब्जॉर्ब ऑल दीज नॉलेज एंड ऑल द वेरियस स्किल्स, और अपने आप को इम्प्रूव करना है। तो जो 3 C's हैं आप इनको अपने तौर पे मद्देनज़र रखें और इसके ऊपर काम करें तो आई थिंक यू विल इम्प्रूव एज अ पर्सन। बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत पैगाम। फरीबा, आपका क्या पैगाम है हमारे व्यूअर्स के लिए? हुमा सर, दोनों मेहमानों ने बड़ा अच्छा इसको कंक्लूड किया है। द ओनली थिंग इज, मैं कहती हूँ ज़िंदगी से शुट को कहीं निकाल दें, अपनी अपनी जिम्मेदारियाँ लें। मैं शुट कह के पूरी एक टीचर्स की डोमेन को नहीं हिला सकती, ना पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर को चेंज कर सकती हूँ। मेरे हिस्से में आने वाला 180 बच्चा मेरी जिम्मेदारी है। अगर वो मुझसे 4-5 बातें भी अच्छे सीखता है तो बिल्कुल। मैं घर जाती हूँ तो मेरी बहन जो मुझसे बात करती है, मुझे ये देखना चाहिए, वो बल्कि यूट्यूब का एक कंटेंट देख रही थी तो मैंने, वो एक रिव्यू करता है वो बंदा, तो मैंने उसका कंटेंट सुना तो मैंने उसको कुछ नहीं कहा, तो फिर मैंने वैसे ही बाद में जब उसकी लैंग्वेज उस बंदे की थी तो मैंने उसको फिर बताया कि हाउ लैंग्वेज दैट वी लिसन, वही वाली बात है कि व्हाट गोज इन दैट कम्स आउट। तो वही वाली बात है कि फिर मैंने उसको बोला कि इट मैटर्स अ लॉट कि आपका सिलेक्शन क्या होना चाहिए। हर चीज़ में स्नबिंग नहीं होती और शुड भी नहीं होता। कहीं ना कहीं यू नीड टू सिट, टॉक, एड्रेस, कम्युनिकेट। और कहीं, और किताब वाली जहाँ तक बात है कि अगर आपका बच्चा वाकई किताब वो बुकिश उसमें नहीं कर रहा तो आप, सबसे पहले बात तो ये कि यू नीड टू बिकम अ रोल मॉडल। आप खुद किताब लेके बैठे। वो वेस्ट में एक औरत से किसी ने कहा कि हाउ डिड यू डेवलप
रीडिंग हैबिट इन योर चाइल्ड, तो उसने कहा कि बिकॉज आई रीड माई सेल्फ। तो पहले खुद पढ़े, और अगर आप नहीं पढ़ते तो आप कोई मोटिवेशनल टॉक लगा दें, बच्चा भी सुने, आप भी सुने, एंड देन डेवलप एन म्यूचुअल कंसेंसस एंड हैव अ डिस्कशन। बहुत दैट कैन बी ब्यूटीफुल। खूबसूरत पैगाम, आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहेंगे। बहुत कुछ सीखने का मौका मिला। यकीनन नाज़रीन आपको भी हमारा आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा, जिसमें हमने दौरे हाजिर में जितने भी चैलेंजेस फेस कर रहे हैं हमारे स्टूडेंट्स, जिसमें तालीम और तरबियत दोनों शामिल हैं, और इनके क्या मसाइल हैं उनको हमने ना सिर्फ एड्रेस किया बल्कि उनके सोल्यूशंस भी जानने की कोशिश की अपने तीनों मेहमानों से। और इसके साथ साथ किताब की दूरी जो है, जो किताबों से हमने दूरी इख्तियार की है, इसको हमने कैसे कम करना है, ये हमारे तालीमी उमूर पर कैसे असरअंदाज हो रही है, इसको बेहतरी की जानिब कैसे लेके जाना है, उसके लिए भी मुख्तलिफ सोल्यूशंस और सजेशंस आए। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। अपने फीडबैक से आगाह कीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह कल कुछ नए टॉपिक्स के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।